नए सिरे से हिसाब सारे. We're just talking about things that annoy, amaze, excite, or bore us. We are crows from Karachi, dropping crap at your feet. It's up to you to pick it up. Or not. Kaun Firon, Episode 11. No, this is not about BDS. This is not about. It is also. Matlab, there was this family. There were 3 ladies and they had around 5 kids with them. Ages 11, 12 to 3 or 4. Right. और वो इतनी बड़ी टेबल थी और उसके साथ टेबल पे there was a little girl, must be around 7 or 8. 8 साल से ज्यादा की नहीं थी वो बच्ची और वो उनका प्राम लेके बैठी हुई थी. And then they brought McDonald's, which pissed me off, but Of I course. did not know कि कुछ इससे भी बुरा होगा. और उसके बाद वो मैकडॉनल्ड्स आया, सारे हैप्पी मील्स थे और उस टेबल ने खाना पीना शुरू किया और वो बच्चे टॉयज निकाल. And they did not give even a fry to that help kid that they brought, and that was a kid. और मैंने कभी किसी को इतना ये नहीं देखा कि देना. Usually people give something, but they did not give हाँ, आप किसी बच्चे anything. को मॉल लेके गए हैं. I mean, वो भी तो बच्चा है. And और even if he wasn't. she was a beautiful. She was so beautiful. She was wearing this white pishwas type of clothes, and that's वो शायद पठान type थी, तो she was like दुपट्टा Covered. अपना सही कर रही, छोटी सी बच्ची. और वो उनको देख के वो लिटरली वो बच्चे भी इतनी छोटी थी कि उसको नजर हटाना भी नहीं आ रहा था. वो बस उसका मुंह टेबल की तरफ था और वो बच्चे अपने हैप्पी मील के टॉयज निकाल के खेल रहे हैं, खा रहे हैं. एंड आई एम लाइक व्हाट यू क्या है. मतलब हम इसराइल को कहते हैं ना कि वो उनको इंसान नहीं समझते. हमारे इर्द गिर्द भी ऐसे लोग हैं हमारे जो लोग दूसरे भी. इंसानों को इंसान नहीं समझते. मैं एक तुम्हें बात बताना चाहती हूँ फिरतुलैन कि एक ज़माने में कहा जाता था कि खाने की वो खुशबू आए जो कि 4 घरों तक जाए। जबकि आपका दीन मना करता है कि अगर आपको नहीं पता कि आपके आस-पास के लोगों के किचन के क्या हालात हालात क्या हैं? हैं, तो कोशिश करो कि महक वहाँ तक ना जाए या उनके घर तक भी वो खाना पहुँचाओ। घर वजह से ये बाहर है नहीं जाना कि चाहिए. अगर उनके दिल हाँ, कि आप उनके दिल में अगर ज़रा-सी वो भी आई ना कि ओह! तो और उन तक वो खाना नहीं पहुँचा रहा और आप वजह थे उनके दिल में वो हल्की-सी खलिश के, आपको इसका जवाब देना है। तो तुम मुझे ये बताओ, वो हेल्प जो कि आपकी ज़िम्मेदारी है. अच्छा कई लोग तुमसे ये बात करेंगे कि ये ज़िम्मेदारी इसलिए नहीं है मेरी क्योंकि मैंने इसको तनख्वाह दे दी ना, लेकिन इंसान तो वो फिर भी है यार. मतलब इतनी तो बेसिक तमीज़ सिखाई जाती बच्ची है ना. है. पॉइंट नंबर 1 ये तो गैर कानूनी है कि आपने बच्चे को काम पे रखा. वही क्यों है, वो सबसे बहुत पहले छोटी काम, बच्ची. हाँ, सबसे पहले बात तो यही है. बिल्कुल आप उसको नहीं रख सकते हैं. बट यू और नो अगर had it not been my mother with me, I would have gone and spoken to them that if you cannot afford to feed your help, do not then hire don't them. try. Exactly. What level of apathy are you operating नहीं on? नहीं, ये एपैथी नहीं है. ये ये एक देखो, इसमें चंद चीजें. एक तो दिखावा है. दिखावा बहुत बड़ी चीज है पाकिस्तान में. हमको दिखाना है सबको कि हमारे पास क्या है, हमारे पास क्या नहीं है. दूसरा, क्योंकि लेबर इज चीप, तो आप समझते हैं कि आप कुछ भी कर सकते हैं क्योंकि आपको पता है अगर ये बंदा नहीं करेगा तो दूसरा बंदा कर लेगा. तो आप अपनी मर्जी से लेकिन करते हैं. सबाहा इट इज ऑल्सो एक फिरौनियत भी तो है कि फिरौनियत आप है. फिरौन हैं और आप सामने वाले को अपने से कमतर समझते हैं कि वो इस काबिल नहीं है कि वो ये खा सके. वो भूखा बैठा रहे, उसकी औकात ही है. देयर इज अ सेंस ऑफ सुपीरियॉरिटी कि ये हम इंसान हैं, हम हैं सही लोग और ये तो कचरा कूड़ा कीड़ा मकोड़ा. बिल्कुल. आई आई थिंक मीन इसके अलावा और डिह्यूमनाइजेशन कुछ तो नहीं बिल्कुल. है कि आप सामने हाँ. वाले को अपने बराबर ही नहीं Yes. समझते. I mean, I remember you telling me ना कि your flat in your apartment block लोग तुमसे अपार्टमेंट खफा आए क्योंकि तुम ज्यादा पैसे दे रही हो अपने या दोस्त को, और मैं और वो लोग एंड नहीं आई देना चाहते हैं. solemnly swear कि मुझे ऐसा लगता है कि मुझे और पैसे देने चाहिए जितनी हाँ महंगाई बिल्कुल, है हो ना. गई है.
मुस्तकिल। आई मीन आप अगर खादी जाएँ और खादी में आप सेकंड क्या नाम है उसका? द ब्रांड व्हिच इज़ वेरी एक्सपेंसिव? चैप्टर 2 चैप्टर 2 राइट। तो चैप्टर 2 के कपड़े आप आराम से एक जोड़ा 18,000 रुपए 15,000 रुपए खर्च करेंगे, लेकिन आप 7,000 रुपए से ज़्यादा नहीं देंगे एक औरत को जो आपके पास रोज़ आ रही है, सफाई कर रही है, 6 चीज़ें कर रही है और उसको छुट्टी भी नहीं देंगे आप। ना तो छुट्टी देंगे, ना तो और आप रेस्ट उसका लहू देंगे। पिएँगे, बिल्कुल लहू पिएँगे। आप उसका लहू पिएँगे, उसका एक-एक सेकंड आप उसको पानी पीने के लिए भी अगर वो बैठी हुई है तो आपको बुरा लगेगा कि ये कुछ कर क्यों नहीं रही है। या और मैं तो क्यों आई बिलीव दिस व्हेन घर आई का वाज़ खाना नहीं यंगर देंगे। I सॉरी। used to really marvel at these people who are so good at how they get work out of their helps. मुझे ऐसा लगता था यार मुझसे तो बोला ही नहीं जाता और हुँ। लोग अपने हेल्प से या किसी भी तौर पे अपने सबऑर्डिनेट से किसी भी पर्सपेक्टिव में कि आप इससे इतना काम निकलवा लेते हैं, ये भी करा लेते हैं, वो करा लेते हैं। बट इवेंचुअली इन माय लाइफ आई हैव रियलाइज कि बहुत सारी दफा ऐसे लोग जिनको दूसरों से बहुत ज्यादा काम निकलवाना आता है तो उनका एक सब्सिक्वेंट इमोशन कम हो जाता है, उनके अंदर एम्पैथी आम लोगों से कम होती है। कम होती है। वो एम्पैथी क्योंकि उसके कम बगैर होने ये हो नहीं सकता ना। मैम अगर एग्ज़ैक्टली आपके अंदर एम्पैथी आ जाएगी तो आपके उन लोगों बिल्कुल, के हिसाब से वो नहीं होगा। दूसरी एक बात मैं सोच रही थी और इट जस्ट स्ट्रक मी कि ये कहानी फिर वहीं जाकर के उसी कॉलोनाइज़ तरीके पे जाती है क्योंकि जहाँ तक मुझे पता है जो पुरानी वज़ा के लोग थे ना, वो घर पे अपने हेल्प को इज़्ज़त बहुत देते थे, बहुत बहुत ज़्यादा। देते थे। अ, मैंने मैंने ये क्योंकि खुद देखा हुआ है अपनी नानी के यहाँ पे कि भई ठीक है प्रिपरेशन के लिए हाउस हेल्प ने सारा सब्जियाँ काट दी, गोश्त काट के रख दिया और खाना नानी ही बनाती थी मेरी। वो सिर्फ़ सूस शेफ़ की तरह से वो काम कर लेते थे। लेकिन जब भी खाने का वक़्त होता था तो उनका खाना पहले सर्व किया जाता था क्योंकि नानी का थॉट प्रोसेस ये था कि एक उनको वो इज़्ज़त में हमें इजाज़त नहीं थी कि हम उन्हें नाम से बुलाएँ। हाँ। हमें बुलाना होता था मकसूद मामा या जो भी उन खातून का नाम था बिकॉज़ इट्स अ फीमेल नेम आई डोंट वांट टू टेक द नेम खाला बुलाओ इन्हें यू नो इस तरह से और उनको वही इज़्ज़त मिलती थी, वो हमें डाँट भी सकते थे, ठीक है? मगर उनको खाना पहले दिया जाता था क्योंकि हमसे ये कहा जाता था कि सारी मेहनत इस खाने के पीछे तुमसे पहले उठकर इन लोगों ने की है और राइट। इनका हक पहले बनता है जब ये खा के तुम्हारी मेज़ पे खाना लगवाएँगे ना, तो बेटा दुआ के साथ खाना तुम्हारे पेट में जाएगा, ठीक है? ये थॉट प्रोसेस था। फिर आप आ जाएँ जो आपका एक ब्रिटिश एम्पायर बनी यहाँ पे और उसके अंदर लोगों को बिल्कुल गुलामों की तरह ट्रीट किया गया। अब जब हमने उनका बाकी सारे तरीके अपनाए ना, मुझे ऐसा लगता है कि गुलामों को ट्रीट करने का वो तरीका भी आपको एक सेंस ऑफ पावर देने लगा और उसी तरीके को हम कंटिन्यू करके उस थॉट प्रोसेस को सामने लाए हैं क्योंकि ये एक तरीका यहाँ पे नहीं होता था। बहुत एक ट्रिकल चीज़ ये डाउन भी तो इफेक्ट होती है ना ट्रिकल डाउन राहिला इफेक्ट होता है ना। कि जब आप एक ऐसे माशरे में रहते हैं जहाँ करप्शन जो है वो इट इज़ एवरीवेयर तो पैसा उन लोगों के हाथ में भी आता है जो तहज़ीब से दूर होते हैं। हुँ। बिल्कुल, आप जो बात कर रही हैं वहाँ पे जो फाइनेंशियल सिक्योरिटी है वो उन लोगों के हाथ में है जहाँ तहज़ीब भी है। लेकिन हर जगह ऐसा नहीं होता तो जब आपके पास माली तौर पे आप आगे निकल रहे हैं लेकिन तहज़ीब में आप कभी आपके है ही नहीं। ये सारी चीज़ें तहज़ीब से आती हैं और मैं आपसे थोड़ा-सा इस बात में ना डिफ़र करूँगी कि इसका ताल्लुक मुझे ऐसा लगता है ये सदियों से है। इंसान के अंदर ये ख्वाहिश कि वो खुद को दूसरों से बढ़तर समझे। हाँ, उसके सामने कोई ऐसा हो जिसके सामने वो सुपीरियर फील करे। देखो आई थिंक इट ट्रिकल इज़ एन डाउन इफेक्ट इननेट थिंग इन हाँ, एवरी लेकिन ट्रिकल डाउन इफेक्ट ये होता है कि इंडिविजुअल। गोरों ने हमारे साथ ये रवैया रखा है और हमने हमारे नीचे जो लोग हैं उनसे ये रवैया रखा है क्योंकि फ्रस्ट्रेशन तो हमको भी है ना कि हम हमें इस तरह ट्रीट कर रहे हैं तो हम लोग आगे लोगों के साथ क्या तरबियत रखेंगे लेकिन ये या तो क्या तरीका इंसानियत है रखेंगे। सवाद, ये तो इंसानियत है। ये तो इंसानियत है कि आप एक नॉट जस्ट अ ग्रोन अप पर्सन एक बच्चे को आप भूखा रख रहे हैं और आपके 5 बच्चे खा रहे हैं। नहीं, लेकिन ये तो बहुत जब ही आप उसको इंसान समझते ही नहीं है, तो फिर तो कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि दिस और इज़ बहुत दफ़ा ऐसा इंसानियत। भी होता है कि लोग ये भी मैंने देखा है, आप सिर्फ़ जाके मॉल में बैठें, क्योंकि मॉल में ऐसे बहुत सारे लोग आते हैं, मॉल के फूड कोर्ट में बैठे हैं और आप सिर्फ़ देखें। मैंने ये भी देखा है कि एक आता है मील,
وہ بچہ کھاتا ہے اور وہ بچہ پورا نہیں کرتا تو پھر وہ اس بچے کو چلے جاتا ہے جو اس بچے کو. میری تو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ ہمارے یہاں اس بارے میں بات کیوں نہیں ہوتی کہ لوگ بچے ہائر کیوں کرتے ہیں بچوں کو سنبھالنے کے لیے. یہ تو بات اچھا 12 ہے. یہ سال کی سچویشن میں بچی تمہیں 6 سال کے بچے کو بتاؤں سنبھال رہی ہوتی ہے. رفلین، ابھی جب تم یہ کھانے کی بات کر رہی تھی نا، یہی یہ پوائنٹ تھا جو کہ مجھے بہت بادر کرتا ہے، مجھے کرتا ہے. ٹھیک ہے، مجھے بہت لوگوں نے سمجھایا ہے کہ ایسا نہیں ہے ایسا نہیں ہے، مگر ٹھیک میں انسان ہوں نا، مجھے یہ چیز بادر کرتی ہے کہ آپ جو کھانا پکائیں وہ بچ جائے. ٹھیک ہے، اچھا کچھ گھروں میں تو اس کھانے کو دوبارہ نہیں کھایا جاتا. میرے گھر میں کھایا جاتا ہے کہ بچا ہوا ہے تو آپ اگلے دن اس کو ضرور کھاتے ہیں. ٹھیک ہے نا. ہاں ہاں یہ بہت گھروں میں یہ نہیں ہوتا ہے سوال. بہت گھروں میں دوپہر کا کھانا الگ بنتا ہے، رات کا کھانا الگ بنتا ہے. ٹھیک ہے. تو اب اور ری ہیٹڈ کھانا وہ لوگ نہیں گھر والوں کو دیتے ہیں. اچھا اب یہ بچتے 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 فریج کے اندر جب وہ سڑا بھس ہو جائے گا نا، تب آپ کہیں گے کہ میں ہیلپ کو دے دیتا ہوں. مجھے اس ہاں وہ آپ سڑا خود ہوا نہیں کھا کھانا. پا رہے. ٹھیک ہے، آپ وہ نہیں کھا پا گئے تو کیا مطلب وہ بکری ہے جانور ہے، یہ تو آپ جانور کو بھی نہیں دیں گے نا اپنے پالے ہوئے. تو آپ یہ اٹھا کے کیسے دے رہے ہیں کسی کو؟ آپ کسی کا جھوٹا کھائیں گے؟ مطلب دین کلیئر ہے نا کہ اب کسی اور کے ساتھ وہ کرو جو تم خود کے ساتھ کر سکتے ہو. آپ کھاؤ گے کسی کا جھوٹا؟ نہیں کوئی بھی نہیں کھائے گا. صرف سڑی ہوئی خراب بدبودار چیزیں آپ کسی انسان کو دے رہے ہیں، آپ کیسے دے سکتے ہیں؟ اور اس کے بعد اگر آپ بات بھی کریں تو ان کے دل میں یہ خیالات ہوتے ہیں کہ یہاں تو ان کی بہت اچھی زندگی ہے، جہاں سے یہ آئے وہاں تو ان کو جی کچھ بھی نہیں ملتا، ہم تو ان کا بہت خیال کریں. آپ نے ایک انڈر ایج بچے کو کام پہ رکھا ہوا ہے، آپ صبح سے شام تک اسے گدھے کی طرح کام کرا رہے ہیں. بچہ آپ نے پیدا کیا تھا، آپ نے ایک اور بچے کے حوالے کر دیا ہے. وہ مجھے تو یہ بات ہی سمجھ میں نہیں آتی کہ ہاؤ آر یو کمفرٹیبل وتھ یور چائلڈ بین ٹیکنگ کیئر آف بائی another child. unless it's your own I don't child. understand it. یا تو آپ کی بڑی تو بیٹی ہو بڑا بیٹا ہو جو چھوٹے بیٹے کا خیال رکھ رہا ہے تو پھر وہ تو سمجھ مگر میں آتی ہے. سماج کی تو ان کا بھی جاب نہیں ہے نا یار. تم نے صحیح اگر ہے. پیدا کیا ہے تو اس کی تعلیم و تربیت، اس کی پرورش تمہارا جاب ہے. اور ٹھیک ہے، اگر تم یہ آپ کو نہیں اس کر بچے سکتے. کا خیال رکھنے میں ہیلپ چاہیے تو گیٹ اے گرون اپ بچے کا خیال رکھے گا نا. 8 سال کی بچی کیسے 4 سال کے بچے کا خیال رکھے گی؟ بٹ آلسو اگر آپ بات کریں یہاں تو گھر میں سیکیور تو ہیں، دو وقت کی روٹی تو فوراً اللہ میاں بن جاتے ہیں. 2 ہاں وقت کی روٹی تو مل رہی ہے ان کو یہاں پر اور سکون سے سو تو رہے. Oh, ریئلی that reminds me of this guy جو شرین جناح کالونی میں یہاں کراچی میں وہ اسکول کھول رہے تھے اور ہمارے پاس آئے تھے. کسی کے جاننے والے تھے ہمارے پاس آئے تھے پیسوں کے لیے کیونکہ ان کو ڈونیشنز چاہیے تھے بیسکلی. اور وہ یہ کرتے تھے کہ انہوں نے کلاس 5 تک رکھا تھا اور وہ کہہ رہے تھے کہ اس کے آگے پڑھانے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ ان کو روٹی کی عادت ہے، ان کو پراٹھے کی عادت نہیں دینی چاہیے. This was a man who was running a school. Now I was like, I mean, روٹی کی عادت ہے پراٹھے کی عادت دینی نہیں چاہیے is just the weirdest statement I have ever heard in my life. اور ہم نے obviously ان کو تو پیسے نہیں دیے تھے لیکن this is a mindset جو پاکستان میں I think quite prevalent ہے کہ اگر ان کو بہتر زندگی دے دیں گے تو پھر تو یہ مانگنا شروع کر دیں گے، ہم سے زیادہ مانگنا شروع کریں گے، ہماری ساری آسان That's the ختم ہو جائے feudal گی. mindset. Feudal Samaj, that's the mindset. لیکن feudal mindset. آج اب تو یہ مجھے نہیں لگتا یہ فلسفی ایگزسٹ کرتی ہے کیونکہ اب ہر غریب امیر بچے کے ہاتھ میں ایک فون ہے جس سے وہ اس کو ایکسس ہے ساری انفارمیشن کا کہ دنیا میں کس جگہ لوگ کیا کھا رہے ہیں، کیسے رہ رہے ہیں، کیسے پی رہے ہیں. تو اب تو یہ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس کو ایکسپوز مت کرو تو اس کو اویئرنیس نہیں آئے گی. ایکسپوجر تو اب ہے اینڈ یو کین ناٹ ہیلپ اٹ. اب یہ آپ کے اوپر چوائس ہے. ہاں میں اس بات کو ریکگنائز کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے سوشل کلاسز بنائی ہیں اور ہر سیر پہ اللہ نے ایک سوا سیر رکھا ہے اور یہ سب کے لیے ویلڈ ہے، یہ ایک ہر منٹ سوشل کلاس کے لیے اچھا ویلڈ ہے. میرا پھر ایک سوال ہے. ٹھیک ہے، ایک تو خیر ایک میرا پوائنٹ تھا which was relating to اس سے پہلے والا پوائنٹ کہ مجھے شاید فیض نے ایک دفعہ بتایا تھا کہ حضرت عائشہ جب کسی کو کچھ دیتی تھی چیریٹی میں، ڈونیشن میں یا کسی بھی طرح سے اسپیشلی چیریٹی اینڈ ڈونیشن، تو وہ اس پہ عطر لگا کے دیتی تھی کہ بیسکلی آپ یہ اللہ تعالیٰ کو تحفہ دے رہے ہیں تو یہ تو بہترین جانا چاہیے. ٹھیک ہے نا. تو ہمارا تو دماغ Absolutely. الٹا جاتا ہے کہ جو سب سے برا ہے وہ دے دو، اچھا مت دو، جبکہ وہ تحفہ آپ ایکچولی اللہ کو دے رہے ہیں. اب اس سے میں کنیکٹ کر رہی ہوں تمہاری بات کو فلین
کہ سوشل کلاسز اللہ تعالیٰ نے ضرور بنائی ہیں مگر فائنینشلی جس کو اسٹیبل رکھا ہے اسے بتا دیا گیا ہے کہ تم سے انسٹیبل والا بندہ تمہاری ذمہ داری ہے which is why you have بالکل the zakat system and the charity system and the صدقہ system جس کو لوگ یہاں حقارت کی طرح دیتے ہیں جبکہ وہ آپ کا ایسٹ ہے جو کہ آپ دوسری دنیا میں بنا گئے ٹھیک ہے نا تو وہ بیسکلی آپ کی مدد کر رہے ہیں اگر وہ آپ کے سامنے آ گئے ان کی ضرورت آپ کے تھرو ہو رہی ہے ان لوگوں کی ذمہ داری آپ ہی کے اوپر ہے اگر آپ سوشل کلاس میں ان سے بہتر ہیں ٹھیک ہے یہ اس لیے نہیں ہے کہ یہ آپ کی اور ملکیت ہے آپ اریٹیٹڈ فیل کرتے ہیں نا اگر آپ کراچی شہر میں پیدا ہوئے پریولیج کلاس سے اب آپ جا رہے ہیں اینڈ آئی ایم ویری ashamed آف اٹ بٹ آئی ہیو بین دیٹ پرسن جو سڑک پہ اگر جا رہے ہیں اور سگنل پہ پورا 12 لوگوں کا خاندان بیٹھا ہوا ہے جس میں سے زیادہ تر بچوں نے پینٹس بھی نہیں پہنے ہوئے تو آپ کو اگلی لگتا ہے وہ کہ او ہمارے انفراسٹرکچر کے ویسے ہی اتنا عجیب ہے اور اس کے بیچ میں ایک عجیب و غریب سے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یہ کیا ہے یہ کیوں آ رہے ہیں ہمارے ملک میں لیکن مجھے تو اس بات کے بارے میں اب اندازہ ہوا ہے کہ آپ کی ہر پریجوڈس کے پیچھے آپ کی کم علمی ہوتی ہے پھر کتاب بناتے ہوئے مجھے بائی دا وے ساؤتھ پنجاب کے بارے میں پڑھنے کا موقع ملا کہ یہ سرائکی لوگوں کا جو علاقہ ہے اس کے حالات کس حد تک برے ہیں اور کیوں اربن مائگریشن ہو رہی ہیں اور پھر جب آپ کو سمجھ میں آتا ہے کہ یہ لوگ ایک ایسی جگہ سے آ رہے ہیں نہ کھانا ہے نہ پینا ہے انصاف تو بہت ہی دور کی بات ہے انسان رہنے کی بھی کیپیسٹی نہیں ہے اگر آپ کو 4 دن بھوک لگے گی نا تو پھر آپ چوری کر کے کھا لیں گے اگر آپ کے حالات آپ کو اتنی اجازت نہیں دیتے کہ آپ ایتھکس اور مورلس کو لے کے بیٹھے تو پھر آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ یہ لوگ کیوں شہر میں آ رہے ہیں اور چاہے پھر ان کو فقیر مافیا لے کر آ رہا ہو اور فقیر بنا رہا ہو اینڈ دے آر اوکے ود اٹ بیکاز یہاں 2 وقت کی روٹی تو مل رہی ہے اور ناؤ آئی ڈو ناٹ فیل دیٹ وے اباؤٹ دیم آئی فیل ریئلی ایمپیتھیٹک کہ یہ بھی مائگرینٹس ہیں جن کو اپنا گھر چھوڑنا پڑا ہے کیونکہ ان کے گھر میں حالات اتنے برے کر دیے گئے ہیں کہ وہ وہاں رہ نہیں سکتے تو آپ لوگوں کے بجائے آپ ان سسٹمز پہ جو ہے نا غصہ ہونے لگتے ہیں کہ جنہوں نے ان لوگوں کو اس ملک میں اربن مائگریشن اس قدر بڑھ گئی ہے کہ اگلے چند سال کیا اسی سال کا لکھا ہوا تھا 2025 میں تقریباً آپ کی آدھی آبادی شہروں میں آ جائے گی تو جب سسٹمز ان پلیس نہیں ہوں گے تو اسی طرح سے معاشرے میں آپ کو غربت اور امیریت ایک ساتھ آمنے سامنے نظر آئے گی آپ کے لیولز ہی مڈل کلاس ہی ختم ہو گئی ہے یا تو آپ کو اس دن میں نے سڑک پہ ایسی گاڑیاں اب دیکھنے کو ملتی ہیں جو میں نے کبھی شہر میں نہیں دیکھی تھی یعنی کہ غربت بھی اسی طرح ایکسپونینشلی بڑھ رہی ہے اور عمارت بھی اسی طرح ایکسپونینشلی بڑھ رہی ہے اور جو بیچ کے لوگ ہیں وہ نہیں ہیں اور پھر آپ کو پھر یہی کم سے جب کم ہو ڈفرینس رہے ہیں اتنا نا زیادہ ہم بڑھ لوگ جائے گا تو آپ کو یہ کہ غیر انسانی سلوک دیکھنے کو ملیں گے نا بالکل کیونکہ دونوں ہی لوگ الگ الگ طریقے سے ایکسٹریم پر ہیں آئی مین لوگوں کے میں پاس پتہ کبھی اکثر ہاں میں یہ کہہ رہی تھی کہ پیسہ اتنا ہے اربن ایریاز میں چند لوگوں میں لیکن اتنا ہے کہ اور اتنا دکھاوا ہے اس پیسے کا کیونکہ آپ مال اگر جائیں جہاں پر سب ہائی اینڈ برانڈز ہیں آپ کے پاس دکانیں ایسی ہیں جہاں پر آپ 6,000 7,000 روپے سے کم نہیں خرچ کریں گے کیونکہ کوئی ایسی چیز نہیں ملے گی آپ کو ڈومنن مال میں تو ڈیفینیٹلی کیا چیز ملے گی آپ کو وچ از پرہیپس فوڈ دیٹ از چیپر دین دیٹ بٹ دا پلیس از آلویز فل اینڈ دا شاپس آر فل یہ نہیں کہ لوگ گھوم رہے ہیں اور کوئی ایکٹیویٹی کر رہے ہیں وہاں کچھ کرنے کو ہے نہیں اینڈ سے باہر کھانے کے اور آپ جو بات کر رہی ہیں نا میں تو somebody was telling me that they spoke of somebody who helps with the relief work for flood relief اور انہوں نے کہا کہ ہم نے آٹا خرید کے رکھا تھا 240 روپے فی کلو اور وہ 2400 روپے بک رہا ہے جو آٹا 240 روپے تھا وہ 2400 روپے بک رہا ہے ایسی 240 روپے آٹا فی کلو تو بہت زیادہ ہے آپ کو 100 سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے کیونکہ میں 5 کلو کا پیک میں نے لیا تھا آئی تھنک اباؤٹ جب یہ لوگ میرے پاس when I had full time help and I bought آٹا it was 600 rupees for 5 kilos چلیں اگر آپ 240 اس روپے چیز تو کو پھر بھی بہت زیادہ ہے ہم فگرز ہٹائیں مگر کرپشن اس لیول کا ہی ہو رہا ہے وہاں پہ کہ جو کھانے کی چیزیں ہیں وہ 100% زیادہ مہنگی 200% 500% زیادہ مہنگی بکتی ہیں تو جو لوگ بھی اس طرح کی کرپشن میں انوالو ہوتے ہیں آپ کو کیا لگتا ہے ان کے پاس پیسہ کس طرح آتا ہوگا
600 करोड़ ठीक है। रुपए के एक बच्चे के आपके पास अकाउंट में पड़े हाँ, होते हैं। बिल्कुल सही बात है कि आपके पास जितना भी पैसा है यहाँ पर वो बहुत बेईमानी से आया है मोस्टली बिकॉज़ अच्छा लेकिन मुंसबाहत इसका एक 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 बात सोशली आपने इसका जो कही थी इकोनॉमिक इम्पैक्ट पड़ता है ना, उस चीज को समझना बहुत जरूरी है कि अभी फॉर एग्जांपल मुझे किसी ने कहा कि हमें कहीं डिनर पे जाना है या कुछ करना है। मैंने कहा अच्छा सही है, तो आप लोग पर हेड क्या सोच रहे हैं? तो उन्होंने कहा कि यार 6-7 हज़ार रुपए पर हेड तो वैसे ही नॉर्मल बात है। और मैं 2 मिनट को चौंकी, क्योंकि आप नॉर्मलाइज़ कर रहे हैं कैसे अमाउंट को एक एक सर्टेन टियर के लिए, जो कि किसी के पूरे घर के किसी के पूरे हफ्ते का राशन डलता है उसमें, ठीक है ना? और आप नॉर्मलाइज़ कर रहे हैं कि ये पर हेड 6 से 7 हज़ार रुपए तो नॉर्मल बात है, इतना तो इंसान लंच पे लगा ही देता है। एंड आई एम ओह माय थिंकिंग गॉड! रियली हमारे तो 1500 रुपए मेरे लिए तो नॉर्मल है। 1500 भी ज़्यादा है एक्चुअली। Sorry, Qurrat was saying something before you said that. मुझे जो है ना चले हम ये बात डिस्कस कर रहे हैं कि एक तबका बहुत अमीर है, एक तबका बहुत गरीब है। मगर जहाँ से हमने बात शुरू की थी ना, वो आपको हर तबके में नज़र आता है। वो आपको बहुत पढ़े-लिखे लोगों में भी नज़र आता है, वो आपको बज़ाहिर ऐसे लोग जो आपको बहुत बैलेंस्ड लगते हैं, उनके घरों में भी आपको ये नज़र आता है कि बिल्कुल। हाउस हेल्प के साथ जो सलूक हो रहा है और उसको आप अंडरपेड रखना, उसको अपने घर का कचरा पकड़ाना, उसके साथ आप वो नीचे बैठेगा, आप ऊपर बैठेंगे। ये तो बहुत कॉमन है कि आपका हाउस हेल्प आपके साथ सोफ़े पे नहीं बैठेगा, ये तकरीबन हर घर के अंदर होता है। या और ये बहुत पढ़े-लिखे इसमें मैं ये नहीं कहूँगी कि इसमें मिडल क्लास शामिल नहीं है, आप बहुत ही दरमियाने अच्छे पढ़े-लिखे लोगों के हम यही सलूक देखेंगे और मेरी समझ में नहीं आता ये क्या है? ये वो क्यों लोग है? भी तो अब एक्सप्लॉइट करते हैं आप हाँ, और आप एक्सप्लॉइटेशन भी करते हैं, आप मैनिपुलेशन भी करते हैं, जो पैसे आपको उनकी सैलरी का हिस्सा बना के उनको इज़्ज़त के साथ देने चाहते हैं, आप वो उनको डोनेट करके उनको एक्सप्लॉइट करते हैं, फिर उनके ऊपर एहसान चढ़ा के देते हैं कि जो है ना हम आपको अच्छा आपका बच्चा बीमार है, ये लें, ये 2000 रुपए आप हमसे लें, अब आप हमारे हम आपको मज़ीद रगड़ने का हमें पासपोर्ट मिल गया, हम आपको अब मज़ीद ये रगड़ेंगे, आप आपसे ओवरटाइम भी ये आप कराएँगे। अच्छे लोगों की बात कर रही हैं जो 2000 जी, रुपए देंगे। हम कुछ ऐसे लोगों को भी जानते हैं जो कहते हैं, जो आके कहेंगे ना हमें 500 दे दें, हमें जो है दवाखाने जाना है, तो उनसे कहा जाएगा, "ओ भाई तो तुम दवाखाने जाकर के इतने 500 रुपए लगा क्यों रहे हो? फलानी जगह चले जाओ, वहाँ 100-200 रुपए में काम हो जाता है।" उनको ज्ञान दिया जाता है कि फलाने अस्पताल के अंदर करीमाबाद में या फलानी जगह पे मुआयना जो है 150 रुपए में हो जाता है। तुम्हें क्या ज़रूरत है? या सिविल अस्पताल चले जाओ, वहाँ मुफ्त में हो जाएगा। आप अपना बच्चा ले जाएँगे सिविल अस्पताल में, और ये मैं आपको एक बात बताना चाह रही हूँ, सिविल हॉस्पिटल इज़ वेरी गुड बाय द वे, ठीक है? इट्स मैं वेरी तो ले गुड। जाऊँगी अपने घरवालों को जिन्ना भी क्योंकि बहुत वहाँ अच्छा है डॉक्टर्स वैसे। बहुत अच्छे हैं। लेकिन बात ये नहीं है कि अब बात बेसिकली उस मेंटालिटी की है कि अगर मैं जो है, चलो मैं ये नहीं कह रही कि मैं साउथ सिटी जाऊँ या पार्क लेन जाऊँ या फलानी जगह जाऊँ, मगर मैं अगर या आगा खान जाऊँ, मैं अगर जा रही हूँ ऐसे डॉक्टर के पास जो कि 2000 या 3000 रुपए लेता है, लेकिन मैं अपने हाउस हेल्प को 500 रुपए देने को तैयार नहीं हूँ और उसको मैं ज्ञान देने की कोशिश कर रही हूँ कि तुम 150 रुपए वाले पे चले जाओ, इस बात का मतलब क्या है? और ये जो भी बात कीरतुलैन कह रही थी ना कि हम साथ बिठा के खाना नहीं खिलाना चाहते, उनको सोफे पे साथ नहीं बिठाना चाहते। नाउ आई वांट टू रिमाइंड ऑल दीज़ मुस्लिम्स कि आपको जमात में नमाज़ पढ़ने के लिए कहा ही इसलिए जाता है कि हर सोशल बैकग्राउंड के बंदे के साथ आपका उठना, खड़े होंगे, बैठना, इंटरैक्ट बिल्कुल। करना, उनके अच्छी-बुरी चीज़ों को सुनना, या समझना और उस चीज़ को अपने अंदर पैदा करना और कम्युनिटी सर्विस को समझना जो है ना कि ये ज़िम्मेदारी है, इसलिए किया जाता है। आप जो ये कास्ट सिस्टम जो है, उस कास्ट सिस्टम के शूद्रास की तरह जो आप इन्हें ट्रीट करते हैं ना, क्योंकि आप एक अरसा गुज़ार के आए हैं हिंदुओं के साथ, मुझे ये कॉन्सेप्ट समझ नहीं आते कि इसका जवाब राहिला आप देंगे कैसे? अगर आप इस्लाम के पर्सपेक्टिव से जाएँगी ना, तो फिर तो इन लोगों को उल्टा लटका हम जैसे लोगों को उल्टा लटका दिया जाएगा क्योंकि जितने हुकूक हैं उन लोगों के आपके ऊपर जो आपसे फाइनेंशियली वीक हैं। मगर मैं तो कहती हूँ कि आप ह्यूमैनिटेरियन लेवल पे तो आ जाओ। इंसानियत पे तो आ इज़्ज़त जाओ दे अगर दो, इन इज़्ज़त दे दो। ठीक है, एक मैं ये नहीं कह रही कि सही है, मैं आपसे ये नहीं होगा ना कि उनको सेम सोशल बैकग्राउंड पे लाए, मैं ये सब नहीं कह रही। मैं आपसे कह रही हूँ कि आप उनको इंसान होने की हैसियत से इंसानी इज़्ज़त दे दो। उनकी जो आप सेल्फ अभी कॉन्फिडेंस है ना, उसको अभी मजबूर मत मैंने करो।
अब पिछले 6 महीने में 2 दफ़ा देखा है कि मेरे इर्द-गिर्द ऊपर-नीचे जानने वालों में किसी ने 2 जगह मैंने पिछले 6 महीने में देखा है कि झूठा एग्ज़ाम निकाल के बाहर निकाल दिया। जबकि चोरी हाउस हेल्प ने नहीं की और और वो चीज़ें रेगुलरली बाद में मिल यूजुअली भी गईं। करते भी नहीं है। आई मीन मेरे पास जो काम करती हैं वो तो बहुत सालों से, अब 20-30 साल से काम कर रही हैं, उनके पास तो चाबियां हैं मेरे घर की, और मैंने कभी ऐसे नहीं सोचा कि इन लोगों ने कुछ लिया होगा। अपनी मर्जी से आते हैं, अपने मगर मर्जी से आपका जो जाते हैं। हाउस हेल्प है ना, वो आपका एलिबाई है। आपके घर में कोई चीज़ कहीं भी गायब हो जाए, हाँ सबसे बिल्कुल, पहले आप आप उस पे उसको इल्ज़ाम लगाएँ और आप उसे बाहर करें और उसके बाद I don't understand. This is part one. And my house help, who was treated like that in another house, told me that the same auntie called her and said, "You apologize and you come back." And she said, "Why would I apologize? या You accuse me wrongly, and now you want me to apologize." पता नहीं कौन सी ego है? She should apologize to the house help कि sorry, I wrongly accused you of something which you did not know. No, तुम यू नो apologize व्हाट वी करो और आके नीड, हमारा काम भी करो। हमको एक कोई गेस्ट स्पीकर चाहिए इस टॉपिक पे, जो इस माइंडसेट से आके हमें समझाएगा कि वो क्यों करते हैं इस तरह की बात, इस तरह के काम, और या यू नो व्हाट इज देयर जस्टिफिकेशन, बिकॉज वी डोंट नो, वी रियली डोंट, एंड वी आर स्पेकुलेटिंग एट द मोमेंट। बात बहुत बहुत मिडिल क्लास, लोअर क्लास के बहुत सारे हाउस होल्ड्स में अब भी, और हो सकता है इससे ऊपर भी हो रहा हो, इस तबके से जरा सा ऊपर घर की बहू होती है, ठीक है ना, इस तबके से जरा ऊपर, क्योंकि उससे भी एक्सपेक्टेशन यही की जाती है कि भाई ये सारे काम बिल्कुल, वो आप करेगी। एक और नौकरानी लेके आए घर में, हाँ हाँ, हाँ। और जब ज़रूरत पड़ेगी तो आप जो है फिर ये करेंगे कि उसको सजा करके लोगों के सामने लेके जाएँगे कि हमारी वेल्थ को आप देखें कि हम जो है अपनी बहू को किस तरह से सजा-सुजू के सामने लाए हैं आपके। क्योंकि वो भी एक उसकी अपनी मर्ज़ी नहीं है, उसको वो जो पहन के जाएगी फलाने रिश्तेदार के घर पे, वो भी आप डिक्टेट करेंगे। ठीक है? क्योंकि आपको इस बच्ची को दिखाना है एज़ वन ऑफ योर एसेट्स, जिसके ऊपर आपकी अमीरी का वो रोब जमाया जा सके, ठीक है? तो राइट टेक्निकली इस तबके से ज़रा-सा ऊपर एक और है। अभी मैं किसी से मेरी बातचीत हो गई थी, तो वो जो है थोड़ी परेशान थी, वो कह रही थी कि भई मेरी छोटी जो है भाभी आई और आकर के उन्होंने मेरी ही बेटी की शादी में जाकर उनको जो है ये नहीं पसंद कि उनका शौहर जो है अपने घर वालों से मिले। मगर अब शादी पे तो मिलेगा ना, मतलब घर पे शादी हो रही है उसकी भांजी की, तो अब तो आएगा मिलने के लिए, तो वो जो हम हँस खेल रहे हैं उसको वो बर्दाश्त नहीं है, क्योंकि वो सिर्फ़ उसका शौहर है। मैं दूसरा साइड भी तुम्हें बता रही हूँ। तो अब उन्होंने जाकर के जो है बहुत ज़्यादा जो है ससुराल वालों के सामने लड़की के बुराइयाँ की, उन्हीं ससुराल वालों की, यानी कि उन्हें बेइज़्ज़त किया कि ये फलानी शख़्स बहुत तेज़ है, ये बहुत तेज़ है, वो बहुत तेज़ है। तो एक कन्वर्सेशन निकली व्हिच मेड मी थिंक कि क्या हमें अंदाज़ा है कि जो ये रिश्ते हैं आपके, माँ का रिश्ता है, जिसमें कहा जाता है कि जी जन्नत आपकी माँ के पैरों तले है। तो आप पैर दबाना शुरू हो जाते हैं। फिर ये कहा बिल्कुल जाता है कि जी बीवी जो है या शौहर जो है वो एक-दूसरे का लिबास है। तो ये ऐसी कहानी तो नहीं है ना कि जिस पे आप बस ज़ुबान पे चले जाएँ, अल्फाज़ पे चले जाएँ। इसकी कहानी ये है कि जो हुकूक आपने पूरे करने हैं, जिसकी बेसिस के ऊपर बेसिकली आपकी जन्नत और दोज़ख डिटर्मिन होगी, ठीक है ना? कि अल्लाह ताला आपने हुकूक सिखा दिए, उस पे तो रखें, ना रखें, हटा दें, उसकी रहमत है। बंदों के हुकूक को छोड़ेगा नहीं। तो ये सारे हुकूक के बारे में एक्सप्लेन करना तो माँ का काम है ना, इसीलिए जन्नत उसके पैर के नीचे है। फिर आ जाती है कि भई दो लोग आए साथ में, देयर स्पाउसेस टू ईच अदर, राइट? अब ये दोनों एक-दूसरे का लिबास क्यों है? एक-दूसरे का लिबास इसलिए है क्योंकि जो कुछ आप हुकूक लोगों के बारे में सीख के आए हैं, आप सपोर्ट कर रहे हैं एक-दूसरे को उन हुकूक को पूरा करने में, क्योंकि आप सिर्फ़ फॉर एग्ज़ाम्पल अगर मैं मेल लेती हूँ, वो सिर्फ़ बेटा नहीं है। व्हेन यू मैरी दिस पर्सन, वो बेटा भी है, वो तो भाई भी है, वो दोस्त भी है, वो बाप भी है, वो ये सारे रिश्ते हैं, वो आपका शौहर भी है। कोई एक को भी आप ऊपर-नीचे नहीं कर सकते हैं। तो आप अगर कहेंगे वो सिर्फ़ शौहर बन के रहे आपके साथ, तो वो जो बाकी चीज़ों की उसको ऊपर जाके पड़ेगी, उसका ये आप क्या जो करने वाले हैं? राइला यू आर गेटिंग इनटू अ पेंडोरा बॉक्स, क्योंकि हम तो ये बात कर रहे हैं कि लेजिट आप स्टेट को बुरा बोलते हैं ना कि स्टेट चोर है, स्टेट सिटीजन्स को गाय बैल बकरी समझती है, स्टेट अपने बारे में सोचती है, स्टेट झूठ बोलती है। खुदा की कसम, आप एक एवरेज पाकिस्तानी घर उठा,
वो सब चीज़ें जिसके लिए हम स्टेट को एक्यूज़ करते हैं ना, वो आपको सब एक आम पाकिस्तानी घर में मिलेंगी। हाँ, आप लेकिन आपके अ, पास इसीलिए तो इसी आप तरह के हुक्मरान हैं ना, क्योंकि हम में से ही हुक्मरान आ रहे हैं। तो जिस तरह हम मगर लोग लेजिट हम अपने आप पे तो देखते ही नहीं है ना कि हमारे नहीं देखेंगे हम ना। चारों तरफ दो तरह के आपको जो है ना ज्यादातर दो तरह के एक्सट्रीम नजर आएंगे। कुछ लोग इतने लिबरल हैं कि वो अपने आप को समझते हैं कि वी हैव रीच्ड द हाइट ऑफ We रिफाइनमेंट। are कुछ Gora. लोग We are Gora. दीन We're just हाँ, कोई we're कोई not Gora. वेस्टर्निज़्म को यूज़ करता है, कोई बिल्कुल। रिलिजन को यूज़ करता है, किसी न किसी के पास एक चादर है जो उसने ओढ़ ली है, कोई कुरान, दर्स हमारे घर का तो ज़िक्र में दर्स हो रहा है तो हमारे घर का ज़िक्र तो फरिश्तों में हो रहा है। हाँ, ये हदीस है लेकिन इसका भी ज़िक्र हो रहा होगा फरिश्तों में कि आपके घर के नौकर कैसे ट्रीट होते हैं और आप किस तरह उनको अपने से 4 गुना बदतर इंसान समझते हैं। सो यू नो एवरीबॉडी हैज़ दिस एलिबी जिसके अंदर जिस सोच के साथ उन्होंने अपने आप को समझ लिया कि वी आर सेफ, वी आर गुड और फिर आप आई एम सॉरी ऐसा लगेगा कि मैं जनरलाइज कर रही हूँ मगर ये बीमारियां जनरलाइज्ड ही हैं। हर तकरीबन 10 100%। में से 9.5 घरों में यही सुलूक हो रहा डॉक्टर है हाउस इसरार हेल्प के अहमद साथ। का एक कन्वर्सेशन था जिसमें उन्होंने ये कहा कि जब हिसाब किताब का दिन आएगा ना, तो बुलाया जाएगा उस शहीद को, उस आलिम को। सबसे पहला हिसाब इसमें सबसे पैरामाउंट ये चीज है कि अभी मुनाफिक जालिम सब पीछे हो जाएंगे, सबसे पहला हिसाब इनका होगा ये आलिमों का, शहीदों का और गनी। आई थिंक द थर्ड कैटेगरी वाज गनी। आई एम नॉट आई थिंक श्योर गनी कि था। जिन्होंने ये सारे काम सिर्फ लोगों के लिए किए होंगे। बिल्कुल। And this, you know, there are certain hadiths and there are certain that verses of the Quran जो आपको अंदर से ना हिला देती हैं। The other day I was having this debate with my mom. My mom belongs to a different generation and her opinion is कि हर चीज पे आपको बात नहीं करनी चाहिए। अगर आपके ऐसे रिश्तेदार हैं जो एक certain belief रखते हैं तो आपको उनसे बहस नहीं करनी चाहिए। मैंने माँ से कहा सही है बहस नहीं करते और मुझे बड़े लोगों से बहस करने में कोई दिलचस्पी भी नहीं है। मेरी ज्यादा उम्मीद यंग लोगों से है। मुझे ऐसा लगता है कि आप वही टाइम अगर बच्चों से बात करने में लगाएं तो शायद उसका इम्पैक्ट ज्यादा हो। बट मैं इस चीज पे बिलीव करती हूँ कि अगर आपके सामने कोई बात हो रही है और उसमें आपका पॉइंट ऑफ व्यू उनसे डिफरेंट है तो आप रिस्पेक्टफुली उसको प्ले जरूर करें। सामने वाले को कंफर्टेबल करना आपकी जिम्मेदारी नहीं है। नहीं है। आपका जो ओपिनियन है वो है और उसको कंफर्टेबल करने के लिए आप अपना ओपिनियन होल्ड ना करें। माय मम एंड आई वर इन अ डिसएग्रीमेंट क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि बड़े तो एक पर्टिकुलर सोच रखते हैं और अगर आपकी सोच उनसे मुख्तलिफ हो भी तो आपको वो बात कहनी नहीं चाहिए क्योंकि पॉइंट ए वो अनकंफर्टेबल हो जाएंगे और पॉइंट टू बड़े वो हैं, बड़ों फायदा को नहीं तो है आप कहने हाँ, वैसे भी आप बड़ों हाँ को तो के साथ इख्तिलाफ नहीं करना चाहिए। एंड एंड आई सेड टू हर मैं अगर किसी से कोई बात करती हूँ तो मैं इस ईमान के साथ नहीं करती कि मेरी बात से वो बदल जाएगा या उसकी जिंदगी बदल जाएगी लेकिन इतना तो होना ही चाहिए ना कि आप रिस्पेक्टफुली अगर एक कॉन्वर्जेशन हो रही है उसमें मेरा एक ओपिनियन है तो आई शुड बी एबल टू रिस्पेक्टफुली प्लेस इट इवन इफ द अदर पर्सन डज नॉट एग्री विद इट। ये सारी कॉन्वर्जेशन का मतलब ये था कि आई हैव एट 34 years of my life, I have come to really believe that when I say something that I really mean and I have an opinion for, if I state it out loud, my intention is not कि सामने सब बदल जाएगा। लेकिन मैं इस चीज पे बिलीव करती हूँ कि अगर एक ऐसी सिचुएशन है जहां आपके सामने एक जुल्म हो रहा है तो कम से कम जालिम को अनकंफर्टेबल करने की सलाहियत आपको अल्लाह ने दी है उस सच के जरिए जो आप आपकी बोल ईमान का के पार्ट है, ये आपके ईमान का पार्ट बिल्कुल। है। और आपको रोके, एक बात बोले समझ या सोच लें। और आप अगर ये समझे कि ना जैसे मेरी अम्मा मुझे बहुत समझाने की कोशिश कर रही थी कि कोई फर्क नहीं पड़ता, नहीं होमोसेक्सुअलिटी के खिलाफ इस मुल्क में मारिया बी ने वो खातून इस चीज पे एक्चुअली काम कर रही हैं और चंद लोगों ने बोला है तो उससे चीजें बदली हैं, लेजिस्लेशंस बदली हैं और एक अवेयरनेस क्रिएट हुई है। ऐसा नहीं है कि उनके ना बोलने से जो एक आपको छूट मिल जाती है, कम से कम वो छूट तो नहीं मिलती ना। मैं इस चीज में बिलीव करती हूँ कि अगर सामने एक इंसान एक बच्चे को खाना नहीं दे रहा, मेरे बोलने से वो उसको खाना देगा नहीं, लेकिन वो अनकंफर्टेबल ज़रूर होगा क्योंकि उसने ये देख लिया है कि कोई उसको बोल रहा है
کہ تم یہ غلط اور کر رہے ہو ہو، سکتا ہے کہ اسی کوئی لیے ہم کو بولنا تیسرے چاہیے۔ تمہیں شاید وہ بندہ اے- نہیں بدلے، ہو سکتا اگر ہے کوئی میرے جیسے تیسرا بندہ 4 لوگ بدل جائے۔ بولیں گے، بالکل بالکل اگر میرے جیسے 4 لوگ صرف بولیں گے نا تو اس سے ہی تبدیلی آنا شروع ہو جاتی ہے، پھر معاشرے میں ایک اویئرنیس پیدا ہو جاتی ہے کہ نہیں ہمیں سوچ سمجھ کے کوئی کام کرنا ہے، ورنہ تو ہم پہ بھی انگلی اٹھے گی۔ تو انگلی اٹھانی ضرور چاہتی ہے، ہم نے یہ کریٹ کر دیا کہ اچھے لوگ وہ ہیں جو خاموش رہتے ہیں، اور سارا مینرزم جو ہے نا وہ مظلوم کے لیے ہے کہ اچھا اب مظلوم کے اندر، اچھا تم ہاں آواز اٹھا رہے ہو، تمہارے اندر گریس نہیں ہے، تمہارے اندر ظلم سہنے کی تمیز نہیں ہے، تم بدتمیز ہو۔ اور یہ تو ہوتا ہی ہے، ہمارے ساتھ بھی یہ ہوا تھا، تو تمہارے ساتھ بھی اسی طرح بدلیں گے نہیں، ہم تمہارے ساتھ بھی یہی کریں گے، اور کارپوریٹ ورلڈ بھی ایسی ہی چلتی ہے کہ آپ کو یہی کرنا پڑتا ہے، اور کراچی اور پاکستان ایسا ہی ہے، یہاں پہ اسی طرح سے ہوتا ہے، اس کو اب اور میں کوئی دھیرے دھیرے بڑھا تم ہاں اور دھیرے دھیرے تم میں بڑھا بول کے اس لیے کر رہی کیا ہوں لوگے، کیا اکھاڑ کہ لو گے تم بول کے؟ آج آپ کھڑے ہو کر کے ایک اسلامک نیٹو بنانے جا رہے ہیں، اور یہ آپ کو بنانے کا شوق تب ہوا جب قطر کے اندر بم گرا، ٹھیک ایگزیکٹلی ہے نا؟ ورنہ یہ پوری جو عرب ورلڈ تھی، یہ اس پہ کچھ کرنے کو تیار نہیں تھی جب تک کہ ان کے اپنے بیک یارڈ میں جا کے یہ بم نہیں گرا۔ بھائی ایبسلیوٹلی میں پاکستان کو برا کہوں کچھ بھی کہوں، کم از کم یونائٹڈ نیشنز میں جا کے ہم نے بات تو کی نا کہ بھائی یہ کچھ غلط ہے، تم بولا کر تو کیا ہے، گئے ہو، ہم بالکل کنڈیم کر رہے ہیں اسے، ٹھیک ہے نا؟ تم مجھے یہ بتاؤ کہ آپ لوگ تو کچھ کر نہیں گئے تھے، وہ آپ کو آ کے جہاز دے گئے، آپ وہ آیا تو آپ اس کو جہاز دے گئے ہیں، آپ وہاں پہ بیٹھ کر کے اس کی دعوتیں کر گئے ہیں، اور اسی دعوت کے چکر میں جب آپ نے یہاں پہ نیوٹرل گراؤنڈ میں انہی کے کہنے پہ دو پارٹیز کے بیچ میں بات چیت کروانے کی کوشش کی، تو آپ ہی کے منہ کے اوپر آ کر کے ان کے اسپوائلڈ چائلڈ نے بم گرایا، تب آپ کو ہوش آیا، ارے ابھی ہم نے جہاز تو دیا تھا مگر فائدہ کچھ نہیں ہوا، ہمارے اوپر کیوں لڑائی ہو سکتی ہے؟ اب جاگیں آپ، جب تک آپ کا دامن نہیں جلا تب تک آپ جاگنے کو تیار نہیں تھے۔ مگر تو آپ یہی سچویشن راہیلہ، گھر پہ بھی ہے آپ کے۔ آپ یہی دیکھیں کہ یہ سارے بیہیویئر روٹین لائف میں بھی کیسکیڈ ہوتے ہیں، یہاں پہ ایک انسان بالکل ظلم کر رہا ہوتا ہے، گند مچا رہا ہوتا ہے، سب چپ ہوتے ہیں کہ یہ ہمارے اوپر تو نہیں آ رہا ہے نا، مگر لوگ یہ بات ایگزیکٹلی ریئلائز کریں کہ یہ ایونچولی آپ کے گھر بھی آئے گا، اگر آپ اپنے سامنے دیکھو کچھ ایسا ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں جو غلط ہے تو آپ بولیں۔ اس کے ہم میں لوگ بھی تمہیں ایک بات بتاؤں، ہم مطلب اس کی میں ایک ایگزامپل، کیونکہ فلسطین کو ہم لے کے بات کر رہے ہیں نا، میں اسی کی تمہیں ایک ایگزامپل دے گئی ہوں کہ ایک زمانے میں جب اسرائیل نے فلسطین پہ شروع میں حملہ کیا تو ایک بات بہت مشہور ہے کہ ان کی پرائم منسٹر جو تھے وہ کہہ رہے تھے میں رات بھر سو نہیں سکتا۔ کیوں بھائی؟ کیونکہ مجھے یہ خوف تھا کہ آس پاس سارا مڈل ایسٹ بیٹھا ہوا ہے جو کہ اب اسرائیل کو وہ کرے گا، کیونکہ انہوں نے یس نہیں کیا تو آج آپ یہاں کھڑے ہوئے ہیں کہ فلسطین پہ جو ہو گئے وہ ہو گئے، اور اب وہ آپ کے دامن کو بھی آگ لگنا شروع ہو گئی ہے، ٹھیک ہے نا؟ یہی آپ کے گھر میں ہوتا ہے، جب آپ کے شہر میں ہوتا ہے، آپ کے علاقے میں ہوتا ہے، جب آپ کسی کو روکتے نہیں ہیں نا تو آپ اسے بڑھاوا دے رہے ہیں کہ چلو ابھی تو میرا دامن نہیں جل رہا نا، مگر جب اس کو بڑھاوا مل جائے گا اور اس کے اندر کا فرعون بالکل عروج پہ ہوگا تو آپ کو لگتا ہے اس کو بھی فکر ہوگی کہ آپ سامنے کھڑے ہیں جس سے کچھ نہیں بولا تھا جب وہ شروع میں ظلم کر بھائی رہا تھا کسی اور پہ۔ ہمارے یہاں رائٹ خاموشی گلوریفائڈ ہے، گلوریفائڈ ہے۔ فضول، اور اس کو دین سے جوڑ دیا جاتا ہے۔ میں نے بچپن سے یہ سنا ہے اپنے گھر میں چند کوٹس، بیٹا ایک خاموشی 100 بولتوں کو ہراتی ہے، یہ بچپن سے ہمارے گھر میں صبح شام میں نے کان میں یہ بات سنی ہے، یہ نہیں بتایا کہ دس از فار سرٹن سچویشنز بٹ دیر ول بی سرٹن، ہاں خاموشی بہت اچھی چیز ہے، ہر بات کا جواب دینا ضروری نہیں ہے، لیکن حکمت کا کانسیپٹ نکال دیا ہے بیچ میں سے کہ آپ کو اللہ نے حکمت دی ہے جس سے آپ یہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ کہاں خاموش رہنا ضروری ہے اور کہاں وہی اللہ آپ کی پکڑ کر لے گا اگر آپ نے بولا نہیں۔ تو ایک جنرلائز سویپنگ مورلز دے دیے کہ کوئی ایک گال آگے کرے آپ دوسرا گال آگے کر دیں۔ ہاں میری اماں اگر مجھے ایک گال پہ مارے یا میرے ابا تو میں دوسرا گال آگے کروں، میرے ماں باپ ہے، لیکن اگر پڑوسی یہ کام کرے یا کوئی چلتا ہوا آدمی یہ کام کرے میرے ساتھ تو تب مجھے اپنا گال آگے نہیں کرنا۔ اچھا میرا تم سے لیکن ایک دیکھو سوال ہے، اس آج کا اگر تمہاری ماں کھڑے ہو کر کے تمہاری بہو کے ساتھ سوری تمہارے بھائی کی بھابھی کے ساتھ کچھ ظلم کرے گی تو تم اسے روکو گی نہیں؟ رکنا چاہیے، بالکل ماں باپ ہیں اس وجہ سے تم بالکل خاموش ہو جاؤ گی؟ نہیں، نہیں جبکہ لیکن بالکل تمہارا بھی خاموش نہیں۔ انفلوئنس ہوں گے، ہے، تمہاری سوری بھاوت سے زیادہ انفلوئنس ہے خاموش تمہارا۔ ہوں گے but you see دیکھو I think that one of the problems in societies in the Muslim world is Saudi Arabia and the thing that we don't recognize is یہ ساری چیزیں جب آپ خاموشی کی بات کرتے ہیں نا تو پھر خاموش تو جنرلی لوگ ہو جاتے ہیں کیونکہ آپ سوچتے ہیں کہ یہ ایک سوشل آرڈر ہے، اس کو کیوں ہم لوگ بدلیں یا کیوں ہم لوگ اس کو چینج کریں یا
कर ही नहीं सकते हैं क्योंकि हमारे पास हिम्मत नहीं आपने है, इसको रिसोर्सेज नहीं वर्च्यू है, बना ड्रग्स दिया नहीं है। ना। बिल्कुल, आपने वर्च्यू बना दिया, सबाहत लेकिन आप क्यों बनाया है? देखें, आपके पास कोई ऐसा बंदा क्यों क्योंकि नहीं है जो अगर आपके लोग खामोश हैं तभी तो वो डिक्टेट होंगे। right, but अगर वो what I'm बोलने trying to लगे say basically is that in any society आपके जो लोग जो आगे बढ़ के ये चीज़ें बताते हैं वो कौन होते हैं? वो आपके आर्टिस्ट होते हैं, वो आपके राइटर्स होते हैं। वो लोग आर्टिस्ट होने का मकसद क्या है? ये नहीं कि मैं खूबसूरत तस्वीरें बनाऊं। मेरा मकसद ये होता है कि मैं माशरे को दिखाऊं कि आपके यहाँ पर क्या खामियां हैं, यहाँ पर क्या चीज़ें हैं जो बदलनी चाहिए। ये मेरी जिम्मेदारी है एज एज एन आर्टिस्ट और एज अ राइटर। लेकिन एक तो आपके मजहब में अब ये हो गया है कि आर्ट हराम है। आर्ट हराम करवाया गया है? इन्होंने सबसे पहला काम ये किया है कि म्यूजिक एंड आर्ट, टू थिंग्स जिससे माशरे बदलते हैं, उनको ख़त्म कर दिया है। उनको आपसे कहा है कि ये चीज़ गलत है। आपको कह दिया है कि आपकी सूफ़ी बैकग्राउंड जो है, जिसमें म्यूज़िक बहुत बहुत बड़ा हिस्सा है, जिसमें लिटरेचर बहुत बड़ा हिस्सा है, उसको आपने कहा है कि ये तो बिदअत है। ये तो आपको करना ही नहीं चाहिए। आपको इस देखें बारे में सोचना ही चाहिए। सबाहत लेकिन हम वही लोग हैं जो माशरे के सामने एक आईना खड़ा करते हैं और कहते हैं, "देखो तुम लोग कैसे हो?" लेकिन सबाहत देखें यहाँ पे मेरा आपसे ना पॉइंट ऑफ व्यू डिफरेंट है बिकॉज़ आई बिलीव दैट म्यूज़िक इज़ हराम फॉर अ रीज़न। उस चूँकि उस चीज़ को इतना आगे ले जाके जो शक्ल दे दी गई है, वो अब वेस्ट भी कह रहा है कि उससे जो इफ़ेक्ट इंसान के ऊपर क्रिएट होता है, वो देयर आर ऑल क्या दीज़ होता है? सैटानिक रिचुअल्स जो सबसे ज़्यादा म्यूज़िक उसमें खैर ब आई लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट आई बिलीव दैट राइट। म्यूज़िक इज़ हराम फॉर अ रीज़न एंड आई एग्री विद दैट। लेकिन आप एक बात देखें ना सबात, आई कंप्लीटली एग्री। मुझे ये चीज़ अब समझ में आई है कि आर्टिस्ट, आर्ट, लिटरेचर, ड्रामा ये कितना बड़ा इम्पैक्ट क्रिएट करते हैं। इसीलिए पाकिस्तान इंडिया की जंग में सबसे पहले आर्टिस्ट बैन या एंड आई अंडरस्टैंड एक स्टोरी जिस तरह आपको इन्फ्लुएंस कर सकती है 2 घंटे आप किसी के सामने बैठ के तकरीर कर लें, शायद उससे वो इम्पैक्ट क्रिएट ना हो जो एक स्टोरी इम्पैक्ट क्रिएट कर सकती है वेल प्रेजेंटेड। लेकिन आप ये देखें कि हर चैनल ये आप जो बात कर रही हैं ना आई थिंक ये थोड़ी हायर ऑर्डर है क्योंकि हम जिस माशरे में रहते हैं वहाँ तो पहला दर्स ही ये दिया जाता है कि आपने ज़ुल्म चुप करके सहना है और वो जो किसी को उस हम तो आर्टिस्ट भी बनने नहीं दे रहे हैं ना। नहीं, नहीं, हाँ, हम यही उस बात है ना हर कि देखो, एक्सप्रेशन की आपको फॉर्म से भाग क्यों रहे हैं। चाहे लेकिन क्यों करते हैं? देखो, क्योंकि चाहे वो घर का बच्चा हो आपके म्यूज़िशियंस, लिसन आपके राइटर्स जो है ना, वो आपको हिम्मत देते हैं। वो आपको हिम्मत देते हैं कि अगर ये बंदा खड़े होके ये ये कह रहा मैं है, ये कहना तो चाह रही मैं भी हूँ कह सकती हूँ। एब्सोल्युटली सवाल मैं ये कहना चाह रही हूँ कि जो इजाज़त आर्टिस्ट को नहीं है, वो इजाज़त मिंबर पे बैठे हुए इमाम को भी नहीं है कि वो सच बोल सके, वो निज़ाम में तब्दीली की बात करे, वो आपकी अपने एक्सप्रेशन को रियलिटी से अटैच कर सके, इसकी किसी को अब इजाज़त ही नहीं है। भाई अभी आर्टिस्ट एक लेकिन उसके दर्स बनाएँ था साथ-साथ आपके बेका अब आपको आर्टिस्ट्स और आपके म्यूज़िशियंस और आपके राइटर्स को बैन करने के या उनको साइडलाइन करने का मकसद ये भी है कि आपके माशरे में फ़लसफ़ा निकल गया है। क्योंकि कोई बैठ के इसके बारे में सोचता नहीं है। कोई सोचता नहीं है कि देखें, अगर फॉर किसी क्योंकि को भी एग्ज़ाम्पल, सोचने इजाज़त नहीं मैं क्योंकि है। आपको अगर सोच से एक रोका बंदे जाएगा ना को देखो नो, अगर मैं हाँ एक बंदे को अगर मैं एज़ एन इंडिविजुअल रिश्वत दे रही हूँ एक ट्रैफ़िक टुल्ले को, क्योंकि मुझे ये गलत काम करना है और मुझे पकड़ा गया है और मैं नहीं देना चाह रही हूँ अपना लाइसेंस इनको, तो मैं सोचती नहीं हूँ कि इसका आगे जाके कितना कितना ज़्यादा इफ़ेक्ट होता है। पूरे माशरे पे मैं नहीं सोचती हूँ इसके बारे में, और ये सोचने की सलाहियत निकल ही गई है हम सब में। हम सब में निकल गई है क्योंकि हम लोग क्या देखते हैं? हम लोग सिर्फ़ क्योंकि आप कमर्शियल देखो सोचने को आपने रोका है ना आप इस रोका बात को समझें कि जितनी दफा लोग आपको आकर के ये कहते हैं कि दीन में सवाल मत करो ठीक है मैंने हुँ। कहा तो वो जो सारी सूरतें हैं जो आपसे कह रही हैं कि इसमें सोचने समझने गौर करने वाले फिक्र करने वालों के लिए निशानियां हैं तो अपना ब्रेन का कौन सा हिस्सा हटा के बाहर रखूं क्योंकि दीन सिर्फ रिचुअल पे नहीं है ना दीन सिर्फ रिचुअल पे नहीं है दीन आपकी फहम पे है दीन आपकी सोच पे है दीन दिल से उन बातों को कबूल करने पे है जो लॉ की तरह इस्लाम ने आपको दिया ठीक है मगर वो आपके सिर्फ ये नहीं दीन कहा में कि ये फॉलो करना है
اور آپ کے دین اس نے میں کہا ہے آپ سے سوچو کہا ہے اسپیشلی کہ روز سوچنا ہے، کیونکہ آپ کا جہاد النفس ہاں جو کرنا ہے وہ روز مرہ کا ایک وہ ہے کہ ایوری ڈے لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں، مجھے ایسا لگتا ہے کہ زندگی میں آپ 2 بار پیدا ہوتے ہو۔ ایک دفعہ تو جب آپ بایولوجیکلی پیدا ہوئے ہو، اور ایک دفعہ آپ اپنی 30s میں دوبارہ ری بورن ہوتے ہیں۔ کیونکہ آپ کسی کی زندگی میں یہ وقت 30s میں آتا ہے، اگر کچھ لوگوں کی زندگی زیادہ مشکل ہے تو اس سے بہت پہلے آ جاتا ہے، جس میں آپ ایکچولی بیٹھ کے سوچتے ہیں کہ کن بیہیویئر سے آپ کو نقصان پہنچا ہے زندگی میں، وہ آپ ان لرن کر کے پھر نئے بیہیویئر ری لرن کرتے ہیں۔ لیکن ہمیں اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے اور پہلے 5 سال جب اس کی ساری وائرنگ الائن ہو رہی ہوتی ہے، اس کے اپنے ماں باپ اس کو یہ سکھاتے ہیں کہ بیٹا غلط کو مت بولو، یہ بہت بولتا ہے، یہ ساری چیزیں آپ کی گٹھی میں ڈال دی جاتی ہیں کہ وہ ماں باپ اپنے لیے بھی، کہ ماں باپ کی اطاعت فرض نہیں ہے، ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک فرض ہے، لیکن اس کو آپ اطاعت کے طور پر ڈال دیں، آپ نے ماں باپ کی اطاعت کرنی ہے، ادھر ادھر آپ کے گھر کے اندر ہی جو غلط ہو رہا ہے آپ نے بولنا نہیں ہے، آپ نے ہاؤس وائف کے ساتھ بیٹھ کے کھانا نہیں کھانا۔ ہر الٹی ویلیو ہم اپنے بچوں کو دیتے ہیں زندگی کے پہلے 10 سالوں میں، بالکل اور پھر جب اس کی مینیفیسٹیشن ان کے کام میں، ان کے ورک پلیس میں، ان کے ریلیشن شپس میں آتی ہے، پھر ہم کہتے ہیں کہ یہ ہمارا معاشرہ خراب ہے۔ اگر آپ جائیں گے تو جو معاشرے میں آپ کو بڑی بڑی برائیاں ملتی ہیں وہ آپ کو روٹ میں گھر میں ہی ملیں گی۔ ہم وہی چیزیں اپنے رشتوں میں بھی بٹ کرتے ہیں، اگین بیٹا آپ کے اس کے گھر ساتھ میں کہاں سے آتی ہیں؟ آپ کے گھر میں کہاں سے پیرنٹس آتی ہیں؟ خود دیتے ہیں اپنے Right, بچوں but کو یہ ویلیوز۔ the parents are learning it from somewhere, right? They're learning it from their parents, or their parents are learning it from their parents, but those people are also learning it from outside influences. اور آپ کے سب سے powerful outside influences is always culture. It's always the art, it's what they read, it's what they see, it's what they hear. تو جب آپ نے وہی چیز اتنی ایمیسکولیٹ کر دی ہے، اتنی نیوٹرل کر دیا ہے، بیسکلی دا انٹائر کریٹو کمیونٹی از سو فوکسڈ آن انورڈس کہ ہم لوگ اپنے بارے میں سوچیں، اپنے معاشرے کے بارے میں نہ سوچیں اور اس کے بارے میں نہ بات کریں۔ ایبسلیوٹلی۔ تو جب آپ نے ان کو نیوٹرل کر دیا ہے تو پھر آپ کا کیا ہوگا؟ آپ کا یہی ہوگا نا کہ وہی پرانی باتیں لیکن یا سے وہ بات باتیں ایک، جو آسان ہیں صرف وہی پرپیچویٹ۔ بالکل ہم نے جو ہم کہتے ہیں نا کہ اللہ تمہارے لیے آسان، اللہ تمہیں جو ہے خوشحال زندگی دے، آسان زندگی دے۔ ہم نے مشکل سے بچوں کو بالکل وہ کر دیا، جب آپ سچ بولیں گے، جب ایگزیکٹلی آپ حق کا سائڈ دیں گے، آپ کی زندگی مشکل ہو جائے گی۔ مشکل جب ہم آپ نے محنت آسانیوں کو کریں بھی گے، چن لیا ہے۔ جب کوک آپ نہیں محنت پینے کریں سے گے، آپ ٹھیک ہے کی نا، مشکل آپ کو زندگی گزر ہاں رہی ہے۔ بھائی سچ ایک چیز جو میں بار بار کہتی ہوں کہ آپ تھوڑا سا بیٹھ کے ریفلیکٹ کریں اس بات پہ کہ جیسے ہی کوئی پریشانیاں، اور میں خود اس میں شامل ہوں، ٹھیک ہے نا، تو یہ میں اس لیے نہیں کہہ رہی ہوں، میں ریفلیکٹ کر رہی ہوں اس لیے اس بات کو کر رہی ہوں، لیکن میں خود بھی اس پاگل پنے میں شامل ہوں۔ ذرا سی مشکل آئی اور آپ نے جو ہے آپ کے جو ہے حواس باختہ ہو گئے آپ، اور آپ نے کہا بھائی یہ کیا ہو گیا، یہ کیا ہو گیا، یہ کیا پریشانی ہے، یہ فلانا کیا ہے، یہ ڈھمکانا کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کبھی بھی آپ کی گروتھ کو دینے کے لیے آپ کو جو ہے کچھ کار کر کمفرٹ میں نہیں رکھا ہے، آپ کو ہمیشہ انکمفرٹیبل کیا ہے، اس ڈسکمفرٹ نے بیسکلی آپ کی گروتھ کی ہے۔ ٹھیک ہے، چلو آپ نے اللہ تعالیٰ کو نہیں دیکھنا، میں یہ بات اس سے پہلے بھی کر چکی ہوں کہ کلاس روم میں کلاس 1 کا ایگزام دینے سے پہلے آپ کلاس 2 میں نہیں جائیں گے، اور کلاس 1 کا ایگزام دینے کے بعد اگر آپ چاہتے ہیں کہ زندگی بھر میں کمفرٹیبل رہوں تو زندگی بھر کلاس 1 میں رہ کے وہی پڑھتے رہیں، کیونکہ کلاس 2 اس سے مشکل ہوگی اور یہ گروتھ آپ کی اوپر چلتی چلی جائے گی، ٹھیک ہے نا۔ تو ڈسکمفرٹ از دا کی ٹو گروتھ۔ اب آپ ایک دنیا میں کھڑے ہوئے ہیں جہاں پہ آپ کہہ رہے ہیں کہ بھائی جتنا کچھ ہے نا آپ صرف سیلف کے اوپر کرو، جو بات ابھی سبات کر رہی تھی۔ اب یہ جو میں سیلف پہ کام کر رہی ہوں تو ہم یہ بات کیوں بھول جاتے ہیں کہ آپ آئسولیٹڈ کیپسولز میں نہیں رہتے ہیں، آپ کے آگے پیچھے اوپر نیچے ہر جگہ انسان بھی ہے، ماحول بھی ہے، جانور بھی ہیں، ٹھیک ہے نا، یہ سب کچھ موجود ہے، اور یہ سب کچھ آپ کو یوٹوپین سچویشن میں نہیں ملے گا، یہ آپ کو چیلنج کر رہا ہوگا۔ اور سب سے بڑا چیلنج کیا ہے؟ چینج۔ کیونکہ اگر میں نے کوئی بات کی جو کہ آپ سے مختلف ہے تو آپ دنیا کو دیکھتے ہی اپنے نظریے میں بلیک اینڈ وائٹ میں ہے، یہ صحیح ہے غلط، آپ کبھی یہ نہیں سوچتے کہ بھائی کسی اور کا زاویہ ایگزسٹ کر سکتا ہے، اور اگر وہ ایگزسٹ کر رہا ہے جو کہ آپ سے مختلف ہے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ غلط ہے اور اس کو فوراً اٹھا کر کے اٹرنل ڈیمنیشن میں ڈال دیں آپ۔ بھائی یو اینڈ آئی کین ڈیفر آن تھنگس، رائٹ، ہم تینوں یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، ہم تینوں کے نظریے مختلف ہو سکتے ہیں،
का मतलब ये नहीं है कि एक सही है दूसरा गलत है, मेरा नजरिया है, लेकिन बट एक्सेप्ट दो शेड्स ऑफ ग्रे ना। या बट दैट्स आल्सो अ प्रॉब्लम ना, क्योंकि ये तो अब दुनिया भर में हो गया है कि कोई किसी में बर्दाश्त नहीं रही है कि वो किसी और का पॉइंट ऑफ व्यू सुने, उसको समझें, उसका सोचें कि वो क्यों इस तरह सोचता है, उसका क्या बैकग्राउंड होगा, और ये भी नहीं सोचते कि शायद उसका कोई भी व्यू पॉइंट वैलिड हो. It's like impossible for us as humans now in the entire world to think that, oh my God, maybe I was wrong. इतनी मुश्किल से, I mean, एक सदी के बाद अब लोग सोच रहे हैं कि शायद इसराइल is a criminal state. It is a rogue state. It is the person, the शायद perpetuator. शायद इम्पोर्टेंट तुम्हारे शायद जुमले में ये है, अभी भी शायद है, अभी भी ये शायद है. इतना एविडेंस जो दो आपको दिख रहा है 2 उसके साल के बावजूद बाद फिर शायद भी, yes, I know it's ridiculous. I mean, पूरे 2 साल हो गए हैं आपको. Yeah, this is day 700 and something of the नो genocide. नो 3 साल अक्टूबर के बाद 7th है ना, अक्टूबर 7 3 आएगी तो साल हो 3 जाएगा साल ना अक्टूबर 7th। 3 साल हो जाएंगे। 2023 हाँ ठीक है, अभी 2 साल नहीं हुए हैं, लेकिन फिर भी it's ridiculous. It's absolutely ridiculous कि लोग अभी भी नहीं सोच सकते हैं इसके बारे में, बट दिस इज बिकॉज हमारा माइंडसेट अब ये हो गया है कि हमें सुनने की जरूरत ही नहीं है. This the whole, oh my God, the thing that drives me crazy is my truth and your truth. That phrase is the stupidest phrase in the history of Yes. mankind. It is what is दैट रिडिकुलस ग्रैंडमदर फ्रॉम इजराइल, जिसको मैं सोच के मुझे this लगता is है my हिंद है वो truth. मनहूस, Oh जिसको जो है ना God. या हम लोग अगर आप ये हाइपर इंडिविजुअलिज्म में माय ट्रूथ एंड योर ट्रूथ पे चले जाते हैं तो फिर दुनिया से लॉ की तो वैल्यू, लॉ की तो नहीं डेफिनेशन है, खत्म हो कोई जाती वैल्यू है। नहीं है, क्योंकि फिर वो मेरा लॉ तुम्हारा लॉ क्योंकि देखो ना, हम्म, तुम्हारी दुनिया में बच्चों की हिफाजत करनी चाहिए, मेरी दुनिया में मेरे अंदर की जो हवस है वो निकलती ही बच्चों पे है। मैं क्या करूं? माय ट्रूथ इज दैट आई एम अ पीडोफाइल, exactly. तो क्या मैं एग्जिस्ट करना बंद कर दूं? बिल्कुल. This is just मेरी कोई it's the ख्वाहिशात most नहीं है, मेरा bizarre क्या thing that होगा, I have ever come across. It's मेरा right क्या up there होगा, with pronouns. मेरे बारे में सोचा। बट ओ यू नो भाई, आई एग्री, बट मैं तो मेरा इस चीज पे ना बहुत ज्यादा अब बिलीव है, और ये मेरी ऑब्जर्वेशन के थ्रू ही बिलीव आया है कि हम माशरे में जितनी भी बुराइयां ढूंढते हैं वो एक्चुअली सारी हमारे घरों में भी हैं, हाँ, और हम अपने आप को बहुत Obviously. नोबल समझते हैं कि ये बुरा बाहर, ये बुरा ये बुरा ये बुरा ये बुरा, और हम अपने घर के अंदर बहुत कंफर्टेबली वही सारे काम, स्केल डिफरेंट है पर काम लेकिन वही वही हो रहा करते है। हैं बिल्कुल. हाँ, लेकिन अगेन द पॉइंट इज कि अगर आपको दिखाया ना जाए, अगर देखें, अगर आप एक चीज करते आ रहे हैं बहुत बहुत सालों से और आपको दिखाया ना गया हो कि ये काम गलत है, तो फिर अनलाइकली है कि आप अपनी आदतें बदलेंगे या आप अपनी तरबियत बदलेंगे इस क्योंकि हम इस चीज सोचते के लिए. नहीं हैं, और सोचते हम नहीं इसके अपने बारे बच्चों में. को हम इल्म से दूर रखते हैं। द अदर डे something that I've picked up from life, I found it in Quran, and I'm really ashamed that it should have been the other way around. Something हाँ. I should have picked up from Quran, I should have witnessed it in the life. मैंने जिंदगी में ये सीखा है कि बिहेवियर अगर किसी का अब्यूजिव है, एक दफा हो जाए you overlook it, 2 दफा हो जाए you overlook it, and if it the same thing persists for a third time then it's a cycle. ये मैंने एक्सपीरियंस एक ऑब्जर्वेशन क्रिएट करी अपनी. And then last week I was reading the translation of Surah Kahf, और हजरत खिजर और हजरत मूसा साथ जा रहे हैं, और हजरत मूसा ने हजरत खिजर से कहा है कि मैं आपसे वादा करता हूँ कि मैं पेशेंट रहूंगा, और उन्होंने कहा कि तुम नहीं रह पाओगे. पहली दफा होता है, हजरत खिजर बोलते हैं कि तुमने वो गलती कर दी है जिसके लिए मैंने तुम्हें कहा था, तो वो अपोलोजाइज करते हैं, अब नहीं होगी. दूसरी दफा वो करते हैं, फिर वो उनको बताते हैं कि आपने ये बाउंड्री क्रॉस कर दी है, तो वो कहते हैं नहीं नहीं अब लास्ट. तीसरी दफा जैसे ही हजरत मूसा वो काम करते हैं, हजरत खिजर कहते हैं अगली आयत है अब तुम्हारे और मेरे रास्ते अलग. एंड आई वाज शॉक्ड कि ये वही है कि एक बिहेवियर तीसरी दफा जैसे ही हुआ, हजरत खिजर ने उनसे कहा अलग, और उसमें मुझे एक नई इंफॉर्मेशन मिली कि जैसे ही कोई आपकी बाउंड्री क्रॉस करे आपको उसको इंटिमेट करना, जैसे करना हजरत खिजर जरूरी ने है. हजरत मूसा से किया. तो बिल्कुल. इस तरह के आपको बिहेवियर साइकोलॉजी कुरान में मिलती है.
Yeah. मगर हम पढ़ते नहीं हैं, हम उसको अप्रोच नहीं करते, फिर हम दुनिया में जाते हैं, पिटते हैं, गलत तरीके से हिट एंड ट्रायल से वही सबक हासिल लेकर आते हैं और फिर हम एक दिन कुरान पढ़ते हैं और हमको वही सबक वहाँ लिखा हुआ नज़र आ जाता है, तो हम हैरान। बट ये बात यहाँ करने का मकसद ये है कि हम ये देखें कि क्या कोई इंसान अपने घर में जो माहौल क्रिएट कर रहा है, उसके अंदर वो अपने अपने आने वाली नस्ल को ये सिखा रहा है कि अगर कोई बिहेवियर अब्यूज़िव हो, उसमें आप उस इंसान को इंटिमेट करें। और 3 दफ़ा अगर एक ही बिहेवियर बार-बार रिपीट हो, तो फिर आप समझ लें कि ये एक अब्यूज़िव पैटर्न और साइकिल है, जो ये इंसान इंटेंशनली कर रहा है, ये गलती से नहीं हो रही है। हाँ, और एंड आपको देन यू उससे पार्ट दूर हो वेज़ जाना और यू चाहिए। डिस्टेंस। तो हम तो अपने बच्चों को ये सिखाते हैं, नहीं बेटा नहीं, नहीं बेटा तुम्हारा तो काम है बर्दाश्त उन्हीं को बर्दाश्त निभाना। ये करो। जो वर्ड निभाना है ना, मुझे इससे नफ़रत ओह है। माय गॉड! स्पेशली निभाने का औरतों के लिए। कॉन्सेप्ट हमारे दीन में उस तरह नहीं निभाओ, मगर मर्दों उस के लिए तरह भी सबाहत जिन बहुत जगहों पे, हाँ। और नहीं, लेकिन जिस तरह आपका निभाने का माशरा तरीका गलत है। बिल्कुल, आपका माशरा जो है आप हुकूकुल पाकिस्तान में इबाद को छोड़ नहीं सकते, आप अपने हाँ, रिश्तेदारों को छोड़ नहीं सकते, ये अल्लाह का हुक्म है, मगर उसका मतलब ये नहीं है कि आप उनके बराबर बैठ के उनके गले में हाथ डाल के ही बैठे। नो, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पे आयत आई कि आप उनको पैसे दें, उन लोगों को जो आप हेल्प करते थे वो करते रहें, जो आपकी बेटी पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं। लेकिन आप जाके उनके गलों में हाथ मत डालें। नहीं डालें। लेकिन हमारे माशरे में डिस्टेंस के ये है साथ भी आप रिलेशनशिप मेंटेन कर सकते हैं। मेरी एक ममानी है जिनसे मेरी अम्मी की बहुत इनफैक्ट झगड़े होते थे क्योंकि वो बहुत ज़्यादा नमाज़ी हैं माशाल्लाह से मेरे मामू भी बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे हैं बहुत दीन में स्पेशली बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे हैं लेकिन वो ये कहती थी कि बच्चियों को अपने राइट्स नहीं बतानी चाहिए क्योंकि इस्लाम ने तो बहुत दिए हैं ना औरतों को राइट्स शी सेड हाँ, क्योंकि आपका घर फिर कैसे चलेगा? अगर आपकी बहू आ जाए और आपकी बहू कहे कि मैं ना तो खाना बनाऊँगी, ना तो मैं सफाई करूँगी, ना तो मैं ये करूँगी, सिर्फ़ मैं बच्चों का ख़्याल रखूँगी क्योंकि उसके अलावा मेरे कोई और ज़िम्मेदारी नहीं है। तो आपको बताना नहीं चाहिए ये चीज़। So my mother was like, "Yeah, you're right, absolutely. God was obviously wrong when he came up with these rights because हुँ, I mean, it would just ruin यस society." ऑफ कोर्स। And she had no और answer for बहुत that. और और बहुत बच्चों के सारी केस में भी आपको हेल्प चाहिए तो आप कह दें कि मुझे हेल्प Help चाहिए, चाहिए ऑपरेशनल exactly. लॉजिस्टिक हेल्प चाहिए मुझे, तरबियत की नहीं लॉजिस्टिक हेल्प आपको चाहिए, ठीक है? नॉट जस्ट द दिस अदर डे आप आई वाज़ स्पीकिंग लड़कियों को नहीं बताएँगे कि उनके उनके जो पैसे होते हैं वो उनके होते हैं, किसी को और हक नहीं है। एंड यू किसी नो को हक नहीं है उन आई पैसों आई स्पेशली हमसे पहले वाली जो जनरेशन है ये ओनली यस्टरडे आई वाज स्पीकिंग टू माय मॉम एंड सेड माँ मैं जो है ना ये बेगम राना लियाकत और बेगम शाहनवाज के बारे में रिसर्च कर रही थी एंड आई वाज सो इम्प्रेस्ड दैट बेगम शाहनवाज की तस्वीर थी कि वो यूएन में एक हॉल है लोगों का और वो अपना गरारा शर्ट और दुपट्टा हाँ, पहन के शी इज पहन के। ड्रेसिंग हाँ, एंड आई सेड दिस इज सो ब्रिलियंट। ये क्यों खत्म हो गया ना कि हम अपने अपने कल्चर को कपड़े साथ हाँ, लेते हुए औरतें सब काम करती थी। तो मेरी अम्मा हु कम्स फ्रॉम दैट जनरेशन शी सेड नहीं बेटा देखो यहीं से शुरुआत होती है और जब इस तरह से शुरुआत हुई तो देखो आज कहाँ पहुंच गया कल्चर और ये वो। पहले तो औरतें बड़ा घरों में रहती थी एंड आई सेड माँ औरतों का घर में रहना और आप अगर म्यूटिनी के बारे में मैंने पढ़ा है किताब में कि उन्होंने लिखा कि जिस वक्त म्यूटिनी हुई और दिल्ली से लोगों को भागना पड़ा औरतों को भागना नहीं आता था क्योंकि वो अपने आंगन से कभी बाहर निकली ही निकली नहीं नहीं थी। थी। द ट्रू। ओनली स्पेस दे न्यू वर दोस 10 और 20 स्टेप्स जो उनके अपने घर के अंदर थे। तो मैंने कहा माँ ये इस्लामिक नहीं है क्योंकि हमारे हाँ, प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अपनी वाइफ के साथ रेसिंग कर रहे हैं। तो ये जो कॉन्सेप्ट है ना कि औरत कैद रहे घर के अंदर ये इस्लामिक नहीं है। बिल्कुल भी नहीं है। इस्लामिक ये है कि औरत अपने आप को अब कल्चरली और रिलीजियसली कवर करके दुनिया में जहाँ हर जाए काम फ़तह करे, करे अपने आप को। बिल्कुल। हर ये काम हर काम करे। करे वो दुनिया भई में। ये तो हम कन्वर्सेशन मेरे साथ किसी ने की थी एक दफ़ा, मेरे ही घर में एक बहुत ही बेहतरीन चचा थे, उन्होंने मुझे ये बताया कि औरतों का काम जो है ना, वो सिर्फ़ घर पे रहना है, ठीक है ना? और उनको जो है कहीं बाहर निकलने की इजाज़त नहीं है, वो जो कमा के लाएँगी वो हराम है। मैंने कहा ठीक है, अब आप कोशिश कीजिएगा अगली दफ़ा जब आप बच्चा पैदा करें उनके पास ट्रेन है बच्चों की। मैंने कहा जब आप अगली दफ़ा बच्चा पैदा करें ना, तो अपनी बीवी से कहिएगा कि बच्चा खुद पैदा करे और खबरदार जो किसी डॉक्टर, नर्स जो को आपने बुलाया हो फीमेल, जो कि पैसे लेती है इस काम के क्योंकि उसका तो पैसा हराम है, उसका आना हराम है, ये सारे काम होने नहीं चाहिए।
और मैं एक काम और करती हूँ कि मैं ज़रा जाकर के अल्लाह ताला से चेक करती हूँ कि अगर अल्लाह ताला ने सिर्फ़ इबादत के लिए ही इंसान को बनाया होता, जो कि आपकी डेफ़िनिशन ऑफ़ इबादत है कि मुसल्ले पे बैठे रहो, तो उसके लिए फ़रिश्ते काफ़ी थे। ये जो पूरा वबाल खड़ा किया हुआ है दुनिया का, इसको बनाने की ज़रूरत नहीं थी। वो बिल्कुल। फ़रिश्ते काफ़ी थे, वो हुँ। सजदा करते रहते, इबादत करते रहते, कहानी खत्म हो जाती है आपकी। तो मैं तो समझ नहीं पा रही हूँ कि अल्लाह ताला ने जब किसी किस्म की डिफरेंशिएशन रखी नहीं सिवाय उम्मतुल मोमिनीन के, और उसकी भी वजह वो सारे मुशरिक थे, मुनाफिक थे, जिन्होंने जा जाकर मदीने के अंदर उनकी ये ज़िंदगी तोड़ने की मुश्किल कर दी कोशिश की थी। थी बिल्कुल। इनके, ठीक है? उस वजह से इस बात को किया गया था कि भाई आप जो है उम्मतुल मोमिनीन को आप साइड पे कर दें, उनको बता दें कि उनको घर पे रहना है, ठीक है ना? क्योंकि उसकी वजह कुछ और थी, उनको जाके प्रॉफिट के खिलाफ बरगलाया जा रहा था। बाकी तो किसी को नहीं रोका गया। अगर रोका गया होता तो बैटलफ़ील्ड में क्या प्रॉफिट ऐसे बैठे हुए थे लेकिन खुदा ना खास्ता, रा ऐसे, राहिला, जो खवातीन आ रही हैं दोनों नर्सिंग करने तरह के लिए के ऐसे-ऐसे। दोनों तरफ के लोग जो है ना वो कम इल्म है। हाँ। एक तरफ आपको ऐसे आम लोग मिलेंगे जो इसको दीन समझ के बाय करते हैं, ना दीन पढ़ते हैं हम, ना दुनिया का इल्म पढ़ते हैं, और इसको ये सारी वैल्यूज़ हम कहते हैं ये दीनी वैल्यूज़ है। और दूसरी तरफ वो लिबरल्स हैं जो भी दीन नहीं पढ़ते, और वो ये समझते हैं कि तालिबान अगर बच्चियों के घर से निकलने को मना कर रहे हैं, उनके स्कूल में दाखिले को मना कर रहे हैं, ये तो इस्लाम है। नो, दिस इज़ नॉट इस्लाम। अगर तालिबान ये कर भी रहे हैं तो ये आउट ऑफ देयर ओन विल कर रहे हैं, दिस इज़ नॉट इस्लाम। दोनों तरफ से लोग इस चीज़ को इस्लाम से एसोसिएट करके एंटी इस्लामिक एजेंडा So I एब्ज़ॉर्ब think, करते हैं। you क्यों? see, I think a problem पाकिस्तान में प्रॉब्ली एक प्रॉब्लम ये है कि एक तरफ तो आपका जितना भी कम्युनिकेशन या जितना भी कल्चर है वो एक एलीट के हाथ में है। आपके प्लेज, आपके आर्ट, जो कुछ भी है वो एक छोटे से तबके में है, और वो तबका ऐसा है जो इतना लिबरल हो गया है कि वो इस्लाम के कोई भी टेनेट को आगे ले जाके उनको शर्म आती है कि ये कहना कि ये तो एक कम इस्लामिक इल्म है, चीज़ है। सबाहत कम इल्म है। वो कल जो में जो वेस्ट ने इस्लाम का बिल्कुल, पर्सपेक्टिव दिया है वो उसको वो उसको एब्ज़ॉर्ब करते एक्सेप्ट हैं, करते हैं, इस्लाम को बिल्कुल। जाहिल ही है वो। यस, आई एम सॉरी, एब्सोल्युटली। किसी भी चीज़ के बारे में इल्म ना होने को जहालत ही कहा जाएगा, तो हमारा लिबरल तबका भी उतना ही जाहिल है, क्योंकि वो बैठ के हाँ, इल्म को कुरान को पढ़ नहीं रहे कि असल में लिखा हुआ क्या है, अहादीस पढ़ नहीं रहे, लेकिन वो वेस्ट जो कह रहा है उसको एब्ज़ॉर्ब। हाँ, ठीक है, वो तो एक तरफ ये आपका तबका है जो आपका सोसाइटी में they are the people who drive our culture, right? But on the other hand, you have people who are reading the Quran and who are still not understanding it, who are still not implementing it the way it is, right? वो दूसरा तबका है क्योंकि वो कल्चर से बिल्कुल अलग हैं। वो सिर्फ और सिर्फ दीन और दुनिया बेसिकली साथ नहीं है, जो हमारे पास बहुत ज़रूरी है कि आपको दोनों चीज़ें साथ लेके चलना है। हमसे कहा गया है कि साथ लेके चलना है, और आप और नहीं कर दूसरा रहे। ये समझना ज़रूरी है कि हर बंदे की एक जर्नी है, ठीक है ना? तो कोई भी बंदा अल्लाह की ज़ात के अलावा कोई परफेक्ट नहीं है। आज अपनी जर्नी में इफ इन माय लर्निंग आई एम फोकसिंग ऑन लेट्स से माय बिलीफ सिस्टम, राइट। डज़ नॉट मीन दैट द अदर सेक्शंस आर आल्सो वर्किंग वेल। तो हो सकता है अभी मैं उसमें लैग कर रही हूँ, का मतलब ये नहीं है ओह! ये आएँगी मुझे दीन सिखाने के लिए, ये आएँगी कुरान की बात करने के लिए, उनका अपना फ़ेल देखें कि वो वहाँ पे जो है शलवार ऊँची पहनती हैं, ओके? मगर जो मैं आपसे इस वक़्त बात कर रही हूँ, मैं आपसे बात कर रही हूँ इस बात की कि इंसान के हुकूक होते हैं ना, हम हुकूक पे बात कर लें, क्या ये बात गलत है? नहीं। अगर वो तखनों से ऊपर वाली कहानी है ना, इस वजह से इस बात को भी नहीं सुनना है। ओ भाई एवरीबॉडी इज़ ऑन अ जर्नी। और आज जो बात कुरतुलैन को सूरह कहाफ को तुमने पहली दफ़ा तो नहीं पढ़ी होगी ना कुरतुलैन, इससे पहले भी पढ़ चुकी होगी। तो मैं आज इस बात को हिट किया है का एंड दैट इज़ इनफ एविडेंस टू टेल यू कि जितनी दफ़ा तुम पढ़ोगी, तुम उसमें से अलग-अलग स्ट्रैंड नई-नई उसी चीज़ें, बिल्कुल। एक आयत से निकालोगे, ठीक है या ना? तो ये हमेशा आखिरी दम तक ये आपकी कहानी जो है इसी तरह चलेगी कि आप सोचते रहेंगे, समझते रहेंगे और ज़िंदगी के ही किसी और एंगल के एक से एक और आपको चीज़ रिफ्लेक्शन देखने एक को एक और मिलेगा। चीज़ भी जो आपने ये बात की है ना, कि वाक़ई जिस चीज़ से सबसे ज़्यादा दिल को तकलीफ़ होती है कि जो लोग आपको सुबह-शाम कुरान के इतने करीब नज़र आते हैं, वो आपको इतनी बड़ी-बड़ी क़ल्बी बीमारियों में मुब्तला नज़र आते हैं, चाहे वो तकब्बुर हो या वो हसद हो। तो इस चीज़ को आपको अंडरस्टैंड करना चाहिए कि कुरान का एक बहुत बड़ा मौज़ा ये है कि आप उसको जिस नियत से अप्रोच करेंगे ना, वो आपको वही सब खोल के दिखाएगा। वही। आपको नज़र ही वो आएगा उसके अंदर।
تو اگر آپ ایک سپیریئر مائنڈ سیٹ سے قرآن کو اپروچ کریں گے کہ میں یہ پڑھ کے سب سے بہتر ہو جاؤں گی ہوں دنیا میں کیونکہ مجھے یہ توفیق ہو رہی ہے، تو پھر آپ کو وہ اسی چیز میں آگے لے کے جائے گا، اور یہ بہت خطرناک بات ہے، مجھے اس چیز سے ڈر لگتا ہے کہ اگر آپ اسی لیے آپ کو بہت زیادہ دینی طبقوں میں بہت زیادہ پرابلمس آئیڈینٹیفائی ہوتے ہیں، اور بہت اس سے زیادہ باقی لوگ جو ہے نا وہ دین سے کہتے ہیں استغفر اللہ، یہ ہے اگر دین کو پڑھنے والے، اللہ نے کب کہا ہے کہ مسلمانوں کو دیکھ کے قرآن دین کو جج کرو؟ کہاں So you لکھا ہوا ہے کہ see, مسلمانوں کو دیکھ کے دین کو جج کرو؟ ہاں بالکل بھائی لیکن دیکھو دنیا میں وہ ایک چیز جس پہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے انڈیویجولزم لاؤ نا، دیٹ از دا اسٹڈی آف اٹ، ٹھیک آف ہے دا نا، کہ قرآن تم خود ایگزیکٹلی پڑھو خود سمجھو، آف باقی ریلیجن ہر چیز کمیونل رکھی ہے، مگر اس ایک چیز کو انہوں نے کہا ہے کہ یہ کیونکہ میرا تم سے رابطہ ہے، اس میں صرف میرے اور تمہارے بیچ میں کوئی اور ایلیمنٹ نہیں آنا، یہ خود کرو، یہ خود کرو، خود سیکھو، خود سمجھو، بے شک تم ڈائلاگ کرو، میں ڈائلاگ کر سکتی ہوں کہ مجھے یہ بات نہیں سمجھ آ رہی ہے، اللہ تعالیٰ یہ کیوں کہیں گے، اللہ تعالیٰ نے فلانی بات کیوں کی ہوئی ہے، ٹھیک ہے نا، مطلب میں تم سے یہ سوال کروں گی، ایک ایگزامپل ہے کہ جب آپ بات کرتے ہیں کہ جی مشرکین کے ساتھ مسلمانوں کی شادی منع ہے، تو آپ نے اہل کتاب کے ساتھ کیوں الاؤ کیا ہے مردوں کو؟ کیونکہ جو آپ کے اس وقت وہ ہیں عیسائی ہیں، وہ شرک کی طرف آ چکے ہیں، ٹھیک ہے نا، میں یہ سوال تم سے کر سکتی ہوں، مگر اسٹڈی تو مجھے خود کرنا ہے نا، بالکل اس کو بالکل ریفلیکٹ تو مجھے خود کرنا ہے. بٹ یو سی یہ دونوں طرف آپ کا مسئلہ ہو گیا نا کہ ایک طرف آپ کا جو دنیا کی طرف جا رہے ہیں لوگ، وہ اس ان لوگوں کو دیکھ رہے ہیں جو بیسکلی they've made them their priests, right? They've said that I will live my life based on what these people tell me, which is your white Western cultural agenda that's coming from that side of the world. But on the other side of the world, they've done the same thing. یہ انہوں نے کہا ہے کہ آپ میں صلاحیت ہی نہیں ہے، آپ خود پڑھ کے کیا کریں گے، آپ کے پاس شیخ ہونا ضروری ہے. انفیکٹ میں کوئی ایک عجیب سا پوڈ کاسٹ دیکھ رہی تھی، I saw this guy، مجھے یاد نہیں ہے کون ہے یا کیا ہے، لیکن وہ اس نے دو چیزیں کہی تھیں جو مجھے بہت عجیب لگی تھیں. ایک تو اس نے کہا تھا کہ اگر آپ کا شیخ چلا جائے یا جن سے بھی آپ یہ کرتے ہیں، تو آپ کے پاس آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ کو ایک دوسرا شیخ ملنا ضروری ہے، آپ خود سے کچھ سمجھ نہیں سکتے ہیں، آپ میں صلاحیت ہی نہیں ہے. اور دوسری چیز انہوں نے کہا تھا جو I should probably ask you guys because I've never heard it. He said 3 دنیا ہے، ایک تو آخرت ہے، ایک تو یہ دنیا ہے، اور اس سے پہلے ایک دنیا تھی جس میں ہم لوگ بہت چھوٹے تھے. He said this and I was laughing hysterically because میں نے کبھی نہیں سنا اس کے بارے ہم میں. لوگ بہت چھوٹے تھے، فزیکلی بہت چھوٹے تھے، لیکن وہ دنیا ایگزسٹ کرتی ہے. I have to find this again، میرے ہسٹری میں کہیں ہوگا. It really was a stupid video, but it highlighted how much people are influenced by wrong information, I mean misinformation. ایک دفعہ because اب امیج ایسی چیز ہو گئی ہے نا کہ اگر آپ کسی کو پسند کرتے ہیں then you don't need to know whether that person is actually somebody who understands anything about the topic or who is somebody you should listen to. You just listen to them. کیا میں ایک بات ایک آبزرویشن شیئر کروں؟ مائی کڈ از اور 3 سال سے وہ اسکول جا رہا ہے، اور میں نے ایک بہت ہی ویئرڈ بیہیویئر اس کا نا آئیڈینٹیفائی کیا ہے. بہت Daniel and I, my husband and I are quite concerned about it, that my child is attracted to the most rogue kid in his class. There are some lovely kids in his class, but he does not want to be friends with them. He is attracted to the most rogue, جو weird rules break کرتا ہے. ویئرڈ تو نہیں بولوں گی، بچے تو سب اچھے ہوتے ہیں، میں کسی بچے کو نہیں کوئی، مگر کچھ بچوں کی ٹینڈنسیز ہوتی ہیں نا کہ وہ دے آر مور انٹو فائٹس اینڈ شو آف اور اگریسو بیہیویئر جن بچوں کا ہو، یا کنٹرولنگ بیہیویئر ہو، مینیپولیٹو بیہیویئر ہو، ہی ٹینڈس ٹو بی فرینڈس ود دیم. Wow. تو مجھے اس سے میں کوئی ایکسپرٹ نہیں ہوں، پر مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاید انسان فطری طور پر اس کے اندر کا جو نفس ہے وہ اس کو برائی کی طرف پل کرتا ہے. جو بھی چیزیں آپ کا نفس الامارہ جس کو کہتے ہیں، جو آپ کی جس کو امام غزالی آپ کی سول کہتے ہیں، یور اینیمل سیلف، اٹ از نیچرلی پلڈ ٹورڈس
the wrong. इसीलिए आपका जो ग्रेटेस्ट स्ट्रगल जिसको इमाम गजाली कहते हैं, जो आपका जिहाद है, वो इसीलिए है कि आप उसको वहां से खींच के वापस लेकर आए. जो आप ये बात कह रही है ना, आई थिंक जब कोई इंसान आके ऐसी स्टूपिड किस्म की बात दीन के नाम पे करते हैं, जैसे आपके पास बेइंतहा वीडियोस आती होंगी एक पर्टिकुलर सेक्ट की, जो वो कहते हैं कि केला खाने का तरीका बता दें और बाइक पे बैठने का तरीका. मुझे एक्चुअली ऐसा लगता है कि इंसान फितरी तौर पे इन चीजों से अट्रैक्ट होता है, जो उसको दीन को बहुत आसान करके, क्योंकि ये हकीकत बात है, नहीं अगर नहीं आप हकीकी तौर पे रिलीजन को अपनाएंगे, चाहे वो कोई सा भी रिलीजन हो, उसको हकीकी तौर पे जब उसके मोरल वैल्यू और उसके एथोस को आप अपनाएंगे ना, तो आपकी जिंदगी आसान तो नहीं रहेगी, दिस इज नॉट अ आपकी जिंदगी रिलीजियस थिंग. मुश्किल हो जाएगी. हाँ, दिस इज नॉट अ रिलीजियस थिंग. बेसिकली ये है कि जो गलत काम होता है वो हमेशा आसान होता है, हमेशा आसान होता है. जो आसान लेकिन काम होता सबाहत, पीपल डू इट, है, यस, पीपल डू बिकॉज इट आसान है. फॉर मुझे देखो, जब मुझे आसान लगता है कि जब ये आपके पास दो रास्ते हैं ना, और एक मुश्किल है एक आसान है, आप आसान वाला क्यों नहीं लेंगे? अगर हमेशा आसान वाला. आपको ये एक इंसान ये बोल रहा है कि इस्लाम ये है कि आप जाके जालिम के सामने सच बोलें, और दूसरा इस्लाम ये है कि इंसान कह रहा है कि इस्लाम ये है कि आप एक देग मंगवाएं और सारे लोग उसका तवाफ करें, क्या आसान? तवाफ ऑब्वियसली करना पूरी आसान कौम है, देग मंगवा के उसका तवाफ करेगी. बिल्कुल. मगर इस बात को भी समझो कि ये देखो, दीन को जब आप रिचुअल की तरह से रखते हैं ना, और आप उस पे सोचते नहीं है, फिक्र नहीं करते हैं, गौर फिक्र नहीं होती है, तो आप बेसिकली जिम्मेदारी को किसी और पे डालना भी चाहते हैं. हमने ये किया क्योंकि उन्होंने ये कह दिया था, ठीक है ना, फलाने शख्स ने ये कह दिया, हमने उनकी बात मान ली, ये वो मौलवी था, ये वो बड़ा था जिसके कहने पे हमने ये किया. उनको ये समझ नहीं आता है कि जब आप बड़े हो गए थे तो जिम्मेदारी यू नो बेसिकली बालिग होने पे जिम्मेदारी आप पे चली गई थी. आपने चूज Absolutely. किया कि रास्ता आप उठाएंगे उन लोगों का जिस पे आप कहेंगे कि सोचने का काम कोई और कर ले और मैं ये कर लेता हूँ, ठीक है ना. मैं थोड़ा सा डिफर करूंगी, हाँ, जहाँ पे बातें चैलेंज करने की आती हैं वहां पे जिंदगी जरूर मुश्किल हो जाती है, लेकिन सच ये है कि अल्लाह ताला ने कहा है कि दीन को अल्लाह ताला ने आपके लिए आसान किया है, ठीक है ना, और उसने आपके लिए आसानियां पैदा की हैं. अब उन आसानियों तक पहुंचने का जो रास्ता है ना, वो जरा सा मुश्किल है, क्योंकि आपने अगर डिसाइड कर लिया दैट इज माय वे ऑफ लाइफ, ठीक है ना. मैं किसी तरह फॉर एग्जांपल मैं अगर अफोर्ड नहीं कर सकती तो मैं शोशा में नहीं पढ़ूंगी, मैं अपनी प्रेजेंस लेकर के वहां पे पहुंचूंगी जिस भी जगह पे मुझे जाना है, ठीक है ना. तो वो उस वक्त आपको मुश्किल लगेगा, मगर जब लोगों को आदत हो जाएगी तो आपके लिए जिंदगी आसान है, ठीक है ना. मैं अपनी बाउंड्री को रखूंगी, उस बाउंड्री को पहली दफा रखना मुश्किल होगा क्योंकि लोगों को आदत नहीं है ना उस चेंज की, मगर एक दफा उन्हें समझ आ जाए कि ये एक नो नॉनसेंस सिचुएशन है जहाँ पे बाउंड्री ब्रीच की जाए, तो ऑटोमेटिकली आपकी जिंदगी आसान हो गई ना. आपने अगर कह दिया, आप खड़े हो गए, मैं भी गई हूँ किसी के साथ, आई गिव माय टीम अ लिटिल ट्रीट, तो वहां खाने पे जब हम बैठे मैंने क्लियरली कह दिया क्योंकि पैसे मैं दे गई हूँ, जिसको जो खाना है खाओ, मैं कोक पेप्सी और इसके पैसे नहीं दूंगी, ठीक है ना. आप पाकोला पियेंगे मैं दे दूंगी, फिजअप पियेंगे मैं दे दूंगी, मुझे उसमें प्रॉब्लम नहीं है, और जो खाना है मंगवा लो, मुझे इश्यू नहीं है, इसके पैसे मैं नहीं दूंगी. अब ये टीम किसी भी पॉइंट पे मुझसे ये नहीं कहती है कि वो मगर हम तो ये पीते हैं, मैं कहा मैं नहीं दूंगी. द ओनली एक्सेप्शन टू दैट रूल इज व्हेन और कोई ऑप्शन नहीं है और प्यास लग रही है और पानी चाहिए, मैं पानी पे मान जाती हूँ कि अच्छा ठीक है, हाँ, ठीक है, दैट्स कोई नॉट अ भी प्रॉब्लम, पानी. क्योंकि पानी अब मैं कुछ नहीं कर सकते, ठीक है ना. लेकिन मैं नहीं दूंगी, तो वो उस वक्त उनको मैं जहर लगी होंगी, मगर अब इन सबको आदत हो गई है कि मैं खड़ी हो गई हूँ, तो वो पहला स्टेप मुश्किल है लेकिन लेकिन राहिला, ये चीजें घर के बाहर करना कंपैरेटिवली आसान होता है घर के हाँ, अंदर. सच अगर कह रही आप हो. अपने वालिदैन से ये कह दें कि मेरे पास इतने पैसे हैं और मैं अपनी शादी पे इसके आधे से भी कम खर्च करूंगा क्योंकि मुझे ये पैसे खर्च नहीं करेंगे, तो आपके अम्मा अब्बा वहीं आपको दीन का कार्ड लेकर आएंगे, हमारा हुक्म नहीं मानता नाफरमान, मैं राजी नहीं हूँ तुमसे और मैं राजी नहीं हूँ, तो अल्लाह राजी नहीं, वो आप दीन की अच्छा, बात के इसको लिए नुमान अली बाउंड्री खान क्रिएट ने इस कर. बात को एड्रेस किया. उन्होंने कहा ये जो पाकिस्तानी कॉन्सेप्ट है ना कि माँ बाप आके कहते हैं कि मैं राजी नहीं तो अल्लाह राजी नहीं, कहते उनको हक दिया किसने है कि वो अल्लाह की रजा को आप तक पहुंचाएं, ये हक उनके पास भी नहीं है, उनके पास ठीक भी है. नहीं, किसी ये के मैं पास मान नहीं. रही हूँ, तुम जो कह गई हो, ये जो तुम कह गई हो वो बिल्कुल सही है, क्योंकि देखो इस बात को जहन में रखो कि जब कुफार के मुशरिकीन खड़े हुए थे तो उनमें बहुत से लोग ऐसे थे जिनके वालिदैन मुशरिक थे और वो अटक गए थे कि तुम दीन छोड़ो वरना मैं माँ हूँ तुम्हारी, तुम कैसे ये दीन लेकर के खड़े हुए हो, मैं बाप हूँ तुम्हारा, मैं तुम्हें आग कर दूंगा. ये स्टोरी याद है तुम्हें मुझे बताई थी. दिस वेरी वेल
dressed very rich boy who when he accepted Islam, तो आखिर में जाते जाते ये भी कहा गया कि जो कपड़े तुमने पहने हुए हैं ये भी उसी पैसे के आए हुए हैं, और उसने वो उतार दिए वो कपड़े, ठीक है। तो ये तो उस वक्त भी हुआ, और तब भी यही बात एस्टैब्लिश की गई कि भाई अगर आप राह हक पे हो तो आपको माँ बाप भी नहीं सुनने, माँ बाप अच्छा, को आप बदतमीजी नहीं कर सकते। So देखो बदतमीजी explain आप नहीं something to कर me. सकते। Wait. Because I think मेरे ख्याल में थोड़ी सी मुझे समझ में शायद नहीं आ रही है, लेकिन मेरे ख्याल में इट डजंट से कि इस्लाम तुम्हारे लिए आसान किया है, कुरान तुम्हारे लिए आसान किया है, तुमको समझने में आसानियां की हैं, ये नहीं कि आपका राह आसान होगा, ये तो नहीं है इसमें। नहीं, राह की भी बात नहीं, ये भी कहा गया है देखिए कि जब हाँ, go इसके ahead. दो तरह Go ahead, Khurram. Go ahead, go ahead. एक तो वो है, एक चीज तो जिंदगी तो आपकी आसान नहीं होगी। दीन आपके लिए इस तरह आसान किया गया है कि जब आप दीन को पूरी तरह कबूल कर लेंगे तो दीन इज बेस्ड अप ऑन आपकी फितरत। हम्म। तो आपके लिए आसानियां ऑटोमेटिकली पैदा हो जाएंगी। जैसे दीन कहता है कि बेहतरीन निकाह वो है जिसमें सबसे कम खर्च हो, तो आपके लिए आसानी पैदा हो गई। बिल्कुल। दीन आपसे ये कहता है कि ये आपके हुकूक हैं और ये Right. आपके फराइज हैं और आप इनके दरमियान डील करें, तो वो सारी एक्स्ट्रा चीजें जो आप कर रहे थे वहां आपकी जिंदगी आसान हो गई। Right. दीन स्ट्रक्चर्ड ऐसा है कि जैसे ही आप उसको पहनेंगे उसको ना, पहनेंगे, तो वो exactly. आपके लिए जिंदगी में आसानियां पैदा कर It's देगा। an easier way of life. Yes, that It's is an the easier way of life, but Yeah, ले- you're right. आपका लेकिन ये भी साथ में अगर आप दीन के एथोस को लेके चलेंगे तो अल्लाह ताला ने यही कहा है हाँ। कि मैं तुम्हारी ग्रोथ की जिम्मेदारी मेरी है, लेकिन हालात की आसानी की जिम्मेदारी नहीं है। वो क्योंकि हालात आपके हालात तो मुश्किल ही आजमाइश है होंगे, ना, स्ट्रगल ही और है। क्योंकि इस हालात वक्त एग्जैक्टली हाँ, और आपके हालात आजमाइश इस वक्त आजमाइश है, बिकॉज आई मीन व्हेन यू थिंक अबाउट इट, देखो let's talk hypothetically that based on real events के I left a cushy job जिसमें मेरे पास सब कुछ था based on principles के देखो मैं ये लोग गलत काम कर रहे हैं, मैं क्योंकि उसी सर्कल में हूँ तो मैं भी बाय एक्सटेंशन गलत काम करूंगी। तो मेरे जिंदगी में बहुत सारे लोगों ने मुझे मना किया था, उन्होंने कहा था देखो तुम तो नहीं कर रही हो ना, ठीक है तुम्हारी कंपनी कर रही है या तुम उस मैनेजमेंट ग्रुप में शामिल हो जो ये गलत काम कर रहे हैं, लेकिन तुम तो नहीं कर रही हो, तो तुमको छोड़ने की क्या जरूरत है, तुम रखो क्योंकि पैसे अच्छे हैं, बेनिफिट्स इतने अच्छे हैं, गाड़ी है, ड्राइवर है, गाड़ी कितनी प्यारी थी, कितनी प्यारी लाल, गाड़ी थी, मेरे दिल का हाल। हाँ, चलो। एग्जैक्टली। तो मैं ये सोची थी उस वक्त कि ठीक है, नहीं मैंने तो सोचा कि नहीं ठीक है मैं नहीं कर सकती हूँ क्योंकि मैं खुद यहाँ काम करना मेरे लिए बहुत मुश्किल है, मैं छोड़ दूंगी। लेकिन मैं सोचती हूँ बाद में कि बहुत सारे लोग इसलिए नहीं छोड़ते क्योंकि हाँ सही बात है, आप अपने घर वालों को मुश्किलों में डाल रहे हैं ना, क्योंकि मेरी भी वालदा का मसला हुआ था क्योंकि उनका ड्राइवर चला गया जो उनके लिए बहुत आसानी थी, उनके लिए बहुत सारी चीज़ें, इनफैक्ट बहुत फ़र्क पड़ गया था उनकी ज़िंदगी में भी जब मैंने छोड़ा था, लेकिन मैंने फिर भी छोड़ दिया। बहुत सारे लोग नहीं कर सकते, तो उसको बैलेंस करने में या इस माशरे में और इस दुनिया में अब करना, ये काम करना बहुत मुश्किल हो गया है और बहुत ज़रूरी है कि लोग करें। लेकिन पता सबाद अच्छा सबात, आज एक सवाल मैं तुमसे कर रही हूँ, ठीक है, मैं इससे पहले कि हम आगे बढ़े मैं तुमसे आज एक सवाल कर रही हूँ क्योंकि ये सवाल मैं अपने आप से बहुत दफा कर चुकी हूँ, ठीक है। आज इतने सालों बाद हम यहाँ बैठे हैं दोनों एक दूसरे के सामने, सूरतुल सिस्टम में हमारे साथ रह चुकी हुई है और हम अपनी जिंदगी के इस दौर को बहुत अरसे से गुजार गए हैं, ठीक है। ये आसान नहीं है दौर, ये मुश्किल दौर है, ठीक है, हर तरह से मुश्किल दौर है। क्या तुम्हें दोबारा चॉइस दी जाए और वापस उन सर्कमस्टेंसेस में डाला जाए, वही करूंगी। अब जब तुमने देख लिया है तो वही क्या तुम करूंगी। वही करोगी या नहीं करोगी? बिल्कुल और तो करूंगी। जितनी दफा मैं चीखती हूँ, चिल्लाती हूँ, रोती हूँ अल्लाह मियाँ के साथ, लड़ती हूँ, झगड़ती हूँ, मैं पलट के जवाब अपने आप को यही देती हूँ, मैं आज तुम भी 100 वही दफा, करोगी। 1000 दफा, करोड़ दफा यही करूंगी जो मैंने किया, ठीक है ना। लेकिन अब देखो मैं तुम्हें एक माय बात पॉइंट बताऊं, वाजंट कि हम लोग करेंगे या नहीं करेंगे, माय पॉइंट वाज कि द डिसीजन फॉर मी वाजंट दैट डिफिकल्ट क्योंकि मेरी इतनी जिम्मेदारियां नहीं थी, मेरे इर्द गिर्द जो लोग थे वो इससे इतना ज़्यादा अफेक्ट नहीं हुए थे। लेकिन ये ऐसी बात नहीं होती है सब लोगों के लिए, अगर मैं घर की सरबराह होती, लेकिन अभी सवाल नजर आई की थिंक बात नहीं है, आई थिंक लेकिन शायद आप नहीं कोई करती। भी डिसीजन लेते देखो हैं ना तो आपका फेथ
بہت اہم ہے. ہاں اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ آپ کا رزق اللہ کی طرف سے آ رہا ہے تو پھر ہاں آپ بالکل یہ سمجھ لیں گے کہ جو میرے بچے اسکول جا رہے ہیں یا میرے گھر میں جو بیمار ماں باپ ہے اس کی ذمہ داری بھی اللہ کی. آئی ایم ناٹ سیئنگ اللہ یہ کی ایزی ہے. اٹ I از know it's not easy سپریملی ڈیفیکلٹ yeah بٹ فیتھ ہیلپس یو نیویگیٹ. yes اس اور ٹائم پہ دو باتیں اس میں دیکھو. اس وقت جو تم مجھ سے بات کہہ رہی ہو نا, آج میرا ٹیسٹ اس سچویشن میں کھڑا ہوا ہے جہاں میں جکڑی ہوئی ہوں ذمہ داریوں کو لے کر کے, اور بالکل مجھے کانسٹنٹلی اسے برداشت کرنا پڑ رہا ہے کیونکہ میں نہیں نکل سکتی اس وقت. میرے لیے یہ چیلنج ہے, ٹھیک ہے, right اور یہ کوئی وانٹس کا چیلنج نہیں ہے, یہ نیڈس کا چیلنج ہے میرا. یہ ہاں مجھے بالکل کرنا ہے کیونکہ مجھ پہ کچھ ذمہ داریاں ہیں, ٹھیک ہے. تو اب میرا ٹیسٹ کا وہ والا فیز آ گیا ہے. لیکن جو اس آسانی کی میں بات کر رہی ہوں وہ آسانی ہے چوائس کی, کہ جو میری چوائس ہے وہ چوائس کلیئر کٹ ہے. ان چوائس کے اندر شیڈز نہیں ہے کہ اچھا یہ ہونا چاہیے یا نہیں بالکل ہونا چاہیے. جیسے مجھے بہت سارے لوگوں نے کہا کہ بھائی تم نے اپنا کریئر تباہ کر دیا یہ کر کے. میرے پاس فون کالز آئی ہیں ان سارے ویل وشرز کی جنہوں نے مجھے کہا کہ میں نے زندگی اپنی برباد کی ہے, تباہ ہاں کی ہے, ختم کر لی, سب کچھ کر لیا. کیونکہ ان سرکلز میں اس سٹیج کے اوپر یہ تو ہوتا ہی ہے اور ہوتا رہا ہے اور ہوتا رہے گا. تو جب میں اتنا اونچا پہنچ چکی تھی تو مجھ کو یہ کرنا ہی نہیں چاہیے تھا. یہ کیا پاگل پنا کیا میں نے. اور میں نے ان سے یہ کہا کہ دیکھو جو جاتے ہیں جو کرتے ہیں ان کے لیے شاید یہ بہت سوچنے سمجھنے والی بات ہو, ایویلیویٹ کرتے وقت ان کے لیے بہت بڑی وزنی بات ہو. میرے لیے بہت کلیئر کٹ چوائس تھی, ٹھیک ہے. تو میرے لیے آسانی اس سینس میں آ گئی کہ مجھے سرکمسٹانسز میں ڈال کے میرا فیتھ مجھ سے یہ کہہ گا ہے کہ یہ کام غلط ہے. تو جب میں اللہ کی راہ کے اوپر چلتے ہوئے یہ کام کر رہی ہوں, یہ میری کلیئر بہت آسان چوائس ہے. تو ایک آگے بات بتاؤں, اسٹرگل آئے گا مگر میں میں کر لوں گی. امام غزالی یہ کہتے ہیں کہ یہ ہم جو ساری بات کر رہے ہیں فیتھ, پریزنس, کنٹینٹمنٹ, سکون, بریوری, امام غزالی کہتے ہیں کہ یہ سب مینیفیسٹیشن ہے ایک سفر میں جو آپ کو ملتے ہیں یہ پھل, مگر اس سفر کی شروعات ہوتی ہے خوف سے. جو آپ کا سفر ہے نا آپ کی معرفت کا یا آپ بولیں اسپرچل گروتھ کا یا اللہ سے محبت کا سفر شروع ہوتا ہے خوف سے. اور مجھے اتنی ہنسی آئی کیونکہ ہم میرے گھر کے سامنے مسجد ہے, اب اکثر جمعے کے خطبے کی آواز میرے گھر آتی ہے, تو اس میں یہ بات یا تو وہ جنت کے بارے میں بتا رہے ہوتے ہیں کہ اگر آپ دنیا میں نیکیاں کریں گے تو کیا کیا ملے گا, یا جہنم سے ڈرا رہے ہوتے ہیں. اکثر میرے گھر یہ آواز آتی ہے. مگر امام غزالی یہ لکھتے ہیں کہ اگر آپ جنت سے موٹیویٹ ہو کے صحیح کام کر رہے ہیں تو آپ کو اللہ سے نہیں ان چیزوں سے مطلب ہے جو جنت میں ملیں گی. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ کا فیتھ جنت کی لالچ پہ بیس ہے تو بھی وہ انکمپلیٹ ہے, اور اگر جہنم کے خوف جہنم کا ہے تو بھی وہ بھی انکمپلیٹ ہے. بالکل ہے. صحیح بات. حضرت علی بھی یہ کہتے ہیں کہ میں صحیح کام جو ہے وہ جنت اور جہنم کے خوف سے نہیں کرتا, اپنے اللہ کی محبت میں کرتا ہوں. تو جو آپ کا ہر صحیح یا غلط ڈیسیژن آپ زندگی میں لیتے ہیں, آپ کی زندگی کا جو بھی راستہ ہے اس کی شروعات خوف سے, اور وہ خوف کیا ہے, اب وہ آخرت میں جواب دہی کا خوف بھی ہو سکتا ہے کہ میں نے اپنے اللہ کو منہ دکھانا ہے, اپنے مالک سے جا کے ملنا ہے اور ایک ایک چیز کا حساب دینا ہے. حساب دینا ہے. آئی ایم سو سرپرائز کہ میں جتنا امام غزالی کو پڑھتی جا رہی ہوں یا میں زندگی میں آبزرو کرتی جا رہی ہوں, آپ زندگی میں کچھ بھی صحیح کام کرنے کی صلاحیت ایونچولی آپ کو اس خوف سے جڑی ہوئی ملے گی کہ میں نے جا کے ہر چیز کا جواب دینا ہے اپنے رب کو جس نے مجھے پیدا کیا, اور وہ ایک لمحے کا آنسریبل ہوں میں. تو جب آپ کسی بھی سیکریفائس کو اس چیز سے جوڑ لیں گے نا, جب آپ اس سفر پہ نکل جاتے ہیں کہ میں نے زندگی اس سوچ سے گزارنی کہ مجھے ہر چیز کا جواب دینا ہے, آپ کو مشکلیں سے رہنے کی صلاحیت مل جائے گی, آپ کو اطمینان مل جائے گا, سکون مل جائے گا, اللہ سے محبت مل جائے گی. یہ سب آپ کو اس سفر میں یہ سب ہر لیول پہ ملے گا, لیکن شروعات آپ کو اس پوائنٹ سے کرنی ہے. اگر آپ اس پرسپیکٹو سے دیکھیں نا کہ اگر آپ ایک ایسا رسک کما رہے تھے جس سے آپ بہت کمفرٹیبل تھے, مگر اس رسک کے اندر کسی طور پہ ناانصافی جڑی ہوئی تھی, تو پھر آپ کے لیے ڈیسیژن مشکل نہیں رہے. اور وہ رسک پھر آپ یہ حلال اور ہی سوچ رہا دوسرا نا. میں ہمیشہ اس کو ایویلیویٹ پتہ ہے کس طرح کرتی ہوں, میں ہمیشہ اس کو ایویلیویٹ کرتی ہوں کہ کیونکہ یہ جو بات ابھی تم کہہ رہی ہو نا, ڈان میں ریفلیکشنز آتے تھے جس میں حضرت علی کے کال آتے تھے, ٹھیک ہے نا. تو وہ میں نے بیسکلی یہ والی بات وہیں پہ پڑھی تھی کہ اگر دوزخ یا جنت کی لالچ میں کیا جائے تو لالچ میں کیا جا رہا ہے, محبت میں نہیں. تو پھر محبت کو بہت ایکسپلور کیا میں نے, اینڈ آئی ریئلائز کہ پہلی ایگزامپل ہم جو دیکھیں وہ ہم اپنے پیرنٹس کی دیکھیں.
ان کے لیے آسان نہیں ہے پیدا کر کے ہمیں پال پوس کے ہماری پرورش کرنا اور جگہ جگہ اپنے آپ کو مارنا، مگر وہ ہماری محبت میں کر لیتے ہیں۔ ہمارے ابا جو ہیں وہ جا کے 100 ذلتیں اٹھا لیتے ہیں کیونکہ ان کو پیسے کما کر کے ہماری بہتری، ہماری پرورش کرنی تھی۔ ہماری ماں وہ چائلڈ برتھ سے لے کے آگے وہ پوری چیز جس میں اس کو اپنی ذات کو بالکل ختم کر کے اپنی اولاد کو کھڑا کرنا ہوتا ہے، وہ سب کر لیتی ہے، محبت کے نام پہ کر لیتی ہے نا۔ تو میں آپ کی بھی بات سے ڈس ایگری کرتی ہوں، یہ ایک بالکل الگ بات ہے، لیکن میرا اپنا خیال ہے کہ ماں باپ اولاد کے لیے جو کر پاتے ہیں وہ آؤٹ آف سینس آف ریسپانسبلٹی کرتے ہیں، ورنہ ایسے بھی بہت سارے ماں باپ ہیں جو اپنے بچوں کو 10,000 روپے میں کسی کو دے دیتے ہیں۔ محبت ان کو بھی ہوتی ہے کیونکہ وہ تو ایک فطری عمل ہے، لیکن سینس آف دیکھو ریسپانسبلٹی نہیں ہوتا کہ اس کو میں نے پیدا کیا ہے نا، تو اب اس کی کھانا پینا سیفٹی سب میری ذمہ داری ہے۔ دیکھو یہ کچھ لوگوں کے لیے ہوگا، لیکن بہت جگہوں پہ میں نے یہ چیز محبت میں بھی ہوتے ہوئے دیکھی ہے فرلین، کہ جہاں پہ آپ ایکچولی اگر وہ رات جاگ رہے ہیں نا آپ اس بچے کے لیے، تو وہ صحیح ہے وہ جگا رہا ہے مگر آپ جاگ بھی گئے ہیں اس کے لیے۔ آپ اگر کھڑے ہو کے اس کی برتھ ڈے پہ آپ افورڈ نہیں کر پا رہے ہیں مگر اس کا فیوریٹ کھانا بنا رہے ہیں نا، تو وہ محبت میں کر رہے ہیں، وہ اس لیے نہیں کر رہے ہیں کہ اگر میں نے اس کا فیوریٹ کھانا نہیں دیا کچھ اور دیا تو وہ مر جائے گا۔ رسپانسبلٹی تو صرف وہیں تک رہتی نا، مگر اس ہاں سوچ کو رکھنا کہ آج میں جو ہے میں گوشت ہفتے میں 2 دفعہ بناتی ہوں، لیکن آج میرے بچے کے لیے ایک اہم دن ہے، میں نے آج تیسرے دن بنا لیا، حالانکہ میری جیب اور میری اس وقت بجٹ اجازت نہیں دے گا کیونکہ وہ میرے بچے کو خوشی دے گا۔ تو آپ نے خوشی کے لیے اپنے آپ کو بہت مولڈ کیا اس محبت میں، ٹھیک ہے نا؟ تو جب آپ اللہ تعالیٰ کی محبت میں اپنے آپ کو مولڈ کرتے ہیں نا، یہ میرا ماننا ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ 2 سیکنڈ کو سوچتے ہیں اچھا ٹھیک ہے اس وقت یہ چیز مجھے معیوب محسوس ہو رہی ہے، مجھے اچھی نہیں لگ رہی، مگر میرے اللہ کو پسند ہے اس لیے میں کر لیتی ہوں۔ تو then it does not just stay a relationship of ڈر اور لالچ، it then turns into a journey of love۔ مجھے خوف ہے اس کو اس سے جو ہے امام غزالی یہ کہتے ہیں جس اسٹیٹ کی آپ بات کر رہی ہیں نا، جب آپ کو اللہ سے پیار ہو جائے اور آپ یہ چاہیں کہ میں جس سے پیار کرتا ہوں اس کی خوشی کے لیے میں یہ سب کام کروں، تو یہ اس جرنی کا ایک ایڈوانس لیول ہے کہ آپ آلریڈی وہاں تک پہنچ گئے ہیں۔ And اگر technically کوئی this is انسان اس جرنی پہ امپارٹ ہونا چاہتا ہے کہ اس کو اللہ سے محبت ہو جائے، وہ جرنی کی شروعات خوف سے، کہ آپ کو اس اکاؤنٹیبلٹی، اس شرمندگی کا خوف ہو جو آپ کو اللہ کے سامنے ہونے والی ہے I اس mean دن، جس دن آپ کو ایک ایک accountability, چیز کا جواب yeah, accountability is very اکاؤنٹیبلٹی کا important. خوف ہونا، اکاؤنٹیبلٹی وہ پھر اس جب آپ اس راستے پہ چڑھیں گے تو آپ کو، کیونکہ آپ اس امام غزالی یہ کہتے ہیں کہ جب آپ کانسٹنٹلی اللہ کا کانشیس رہیں گے نا کہ مجھے اکاؤنٹیبلٹی کرنی ہے، تو اس کانشیسنس سے آپ کو اللہ سے محبت ہو جائے گی، بالکل کیونکہ کانسٹنٹلی اللہ آپ کے دماغ اور دل میں رہے گا، تو پھر آپ کو لیے وہ محبت آسان ہو جائے گی۔ لیکن شروعات محبت سے نہیں ہوتی سب۔ راہیلہ مجھے ایک دم اللہ سے محبت نہیں ہو جائے گی، ایک جرنی لینا پڑے گا جس کا فروٹ ہے۔ اسی لیے قرآن بار بار کہتا ہے کہ ہدایت اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ آپ اس جرنی پہ امبارک ہونے کے لیے اللہ سے مانگیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو کر دے گا۔ اسی لیے آپ کو ایسے ہزاروں لوگ نظر آتے ہیں، آپ کو 12 ربیع الاول میں محبت کے اقرار میں پھٹے ہوئے لوگ نظر آتے ہیں کہ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، مگر محبت شروعات مگر نہیں ہے۔ محبت میں کیا کرتے ہیں یہ محبت ایک لوگ؟ پھل ہے، ہاں ایک بالکل چوزن فروٹ ہے جو آپ کو تب ملے گا جب آپ اس مشکل کو اٹھانے کے لیے تیار ہو جائیں گے۔ I mean, I think اکاؤنٹیبلٹی so I think both these this is a personal journey for everyone اور ہو سکتا ہے کہ مختلف ہو دوسرے ہر آدمی کے لیے، لیکن بات یہ صحیح ہے کہ اکاؤنٹیبلٹی کے بغیر آپ جتنی بھی محبت کر لیں، محبت میں بہت لوگ بہت عجیب چیزیں کر لیتے ہیں نا۔ آپ کیا نام ہے اس کا، ممتاز قادری کا نام بھی آگے ہے، محبت میں ہی کیا ہے۔ اور یہ بات، یہ بیہیویئر آپ کو صرف ریلیجن میں ہی نہیں، ریلیشن شپس میں بھی نظر ہاں آتا ہے۔ اگر relationships میں ریلیشن نظر شپس میں آئے بھی گا، بالکل ہر جگہ اکاؤنٹیبلٹی نہ نظر ہو آئے تو گا۔ آئی تھنک محبت گوز کیونکہ ڈاؤن تم دا دیکھو ڈرین۔ نا کیونکہ there is ہمارے some level of love تینوں کے اندر بھی نا، تو ایک باؤنڈری ہے، ٹھیک ہے نا؟ اس باؤنڈری کو مجھے پتا ہے کہ آج اگر میں بریچ کرتی ہوں، ٹھیک ہے نا، تو یہ رشتہ مجھے کمپرومائز کرنا پڑ جائے گا، ٹھیک ہے؟ اور اس چیز کا خوف مجھے روکے رکھے گا کیونکہ میرے اندر کا جانور مرا تو نہیں ہے نا، میرے اندر کا برا انسان مرا نہیں ہے، وہ اندر رہتا ہے میرے، اس کو میں بار بار دبا کے واپس ہٹا دیتی ہوں، میں کہتی ہوں نہیں، I have to do the right thing۔ تو اگر ہماری ریلیشن شپ میں ایک محبت ہے تو اس محبت کے ساتھ اس رشتے کی ایک رسپیکٹ بھی ہے، اور جس لمحے میں اسے بریچ کروں گی اس لمحے اس رشتے پہ امپیکٹ آئے گا، اور اس امپیکٹ کے خوف میں
کہ میں اس رشتے کو کھونا نہیں اور چاہتی, وہ اکاؤنٹیبلٹی دینی پڑے گی اور مجھے, اور رشتہ ٹوٹے گا. I will be اور careful. میں اس بات کو نا ہماری جو کانورزیشن کی پہلی بات تھی اس سے جوڑوں گی کہ لوگ اپنے ساتھ جو ہاؤس ہیلپس ہوتے ہیں ان کے ساتھ کتنا برا سلوک کرتے ہیں. میرے پاس اس دن عمر سلیمان کی ایک کلپ آ رہی تھی, انہوں نے بولا کہ کوٹ ان کوٹ ہمارے دین میں جو سب سے فائنینشلی ویک صحابی تھے نا, ان کی بات, ان کی رائے آگے آ جاتی تھی. مطلب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اکثر ان کی رائے کو مان لیتے تھے, جس کی مثال انہوں نے حضرت سلمان فارسی کی دی کہ وہ تو اس علاقے کے بھی نہیں تھے, لیکن غزوہ خندق میں انہوں نے خندق کھودنے کا مشورہ دیا تو مانا گیا. لیکن اگر آپ قرآن کھول کے پڑھیں, میں اس دن ہی سن رہی تھی تو اس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, اب مجھے آیت یاد نہیں کس سورہ کی تھی, مگر اس آیت کا مفہوم یہ تھا کہ یہ جو سارے بڑے بڑے کافر ہیں اگر آپ کے خلاف ہو گئے, وہ مکی سورت تھی, تو وہ اگر یہ آپ کے خلاف ہو گئے تو وہ جو سارے غلام طبقے کے لوگ سب سے پہلے دین لے کر آئے تھے, جتنے لوگ سب سے شروع میں دین میں داخل ہوئے, وہ کوئی بہت پاورفل لوگ نہیں تھے, وہ سب سے جو معاشرے کے تکلیف میں رہنے والے لوگ تھے وہ تھے. تو ہمارے اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اگر وہ آ جائیں ایسی محفل میں کہ جہاں بڑے لوگ بھی ہوں تو آپ ان کی طرف توجہ دیا کریں, ان سے محبت سے بات کیا کریں. اینڈ آئی ایز اے پرسن وڈ سے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ریمائنڈر دیا جا رہا ہے کہ جب پاورفل لوگ اور ویک لوگ ساتھ بیٹھے ہوں تو یو گیو اٹینشن ٹو دا ویک آلسو. اس کے ریمائنڈر کی ضرورت ہے کیونکہ یہ انسان کی فطرت ہے کہ وہ ویک لوگوں کو اکثر ایسی سچویشن میں چھوڑ دیتا ہے جو کہ ولنریبل ہوتی ہے. تو سی اٹ از وہی جو بات ہے, یہ تو ایک گریٹسٹ اسٹرگل ہے جو آپ کو روز کرنی ہے. آپ کی فطرت یہی کہے گی کہ اس انسان کا حلیہ مجھ سے کمتر ہے, اس کا بیک گراؤنڈ مجھ سے کمتر ہے, اس کا علم مجھ سے کمتر ہے, تو اس کو کمتر ٹریٹمنٹ ملنا چاہیے. نہیں, یہ اسٹرگل ہی آپ کا یہ ہے کہ آپ اپنے اس جانور کو قابو رکھیں, اور اس فرعونیت, یہ جانور کہیں آپ اس کو فرعونیت کہیں, اس کو آپ نفس امارہ کہیں, جو بھی کہیں, آپ اس کے اوپر قابو پائیں اور سامنے والے کو وہ ڈیو عزت دیں, وہ محبت دیں, وہ جگہ دیں جو ایک انسان ہونے کے ناطے اللہ نے آپ کو کہا ہے کہ آپ سب برابر ہیں. سو یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو آپ کے اندر نیچرلی ایگزسٹ کرے, نیچرلی نہیں آئے گی. یہ سارے فطرت, یہ چیزیں آپ کو ٹرین کرنا پڑے گا. اٹس این ایوری ڈے اسٹرگل. اور But people as aren't far as willing to this do it. conversation has made me understood, اگر آپ کے ذہن میں اکاؤنٹیبلٹی کا کانسیپٹ کلیئر ہے تو ہی آپ یہ اعمال کر سکیں گے. ایسے بہت سارے لوگ جو آپ کو یہ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, ایسی چیزیں جو اپنے آؤٹ آف سینس آف سپیریورٹی, ایروگینس, تو شاید وہ وجہ یہی ہے کہ ان کے ذہنوں پہ وہ اکاؤنٹیبلٹی کا کانسیپٹ کلیئر نہیں ہے. لیکن دوسرے اس میں ایک چیز میں اور ایڈ کروں گی. ہاں, بٹ جسٹ ون تھنگ دیٹ آئی وانٹ ٹو ایڈ ہیئر از کہ دیکھو, اور یہ جو گروتھ ہے نا آپ کی, یہ صرف ورٹیکل نہیں ہے, کیونکہ روزانہ ایک چیز سمجھ کے یہ تہیہ کرنا کہ مجھے یہ کام, اب مجھے اپنے اندر یہ امپروومنٹ لانی ہے, اس میں یو ول فالٹر آن دا نیکسٹ اسٹیپ. ایسا ہوگا تو تمہیں واپس آنا پڑے گا اور دوبارہ ایگزیکٹلی تمہیں پریویس اسٹیپ پہ واپس آنا پڑے گا, کیونکہ میں نے آج ڈیسائیڈ کیا میں گالی نہیں بکوں گی, ٹھیک ہے نا. تو میں نے اب بہت محنت کر کے کوشش کر لی کہ اب میں کانورزیشن کے اندر گالی نہیں بکوں گی, لیکن یہ ضرور ہوگا کہ گاڑی چلاتے ہوئے جب میرے سامنے بائک والا آئے گا تو میرے اندر سے, اور وہ ضروری نہیں ہے کہ وہ کسی جانور کا ہی نام نکلے, کبھی کبھی پاگل واگل بھی نکل سکتا ہے, وہ بھی ایموشن جو ہے آج پاگل پہ ہے, کل وہ کسی جانور پہ جائے گا اور پھر اس سے بھی زیادہ بری چیز پہ جائے گا. تو مجھے ریٹریکٹ کر کے اپنے ایکشن پہ ریفلیکٹ کرنا پڑے گا. اٹ از اے کانسٹنٹ جرنی ورٹیکلی اینڈ ہاریزونٹلی. اور اسپیشلی ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں جہاں لا نام کی کوئی چیز نہیں ہے, تو اکاؤنٹیبلٹی کا صرف تصور میرے خیال سے جنرلی ہمارے اندر ہی رہ جاتا ہے, کیونکہ ہمارے معاشرے میں تو اکاؤنٹیبلٹی کا کوئی تصور نہیں ہے. آپ کسی کا ریپ کر دیں, کسی کو جان سے مار دیں, کسی کے ساتھ ناانصافی کریں, چوری کریں, کچھ کریں, دیر از نو اکاؤنٹیبلٹی. آپ جائیں گے اور آپ کا کام نکل جائے گا. بالکل. تو میرے خیال سے صرف اکاؤنٹیبلٹی آپ کے اندر ہی رہ جاتی ہے. لیکن اگر ہم لوگ ایز انڈیویجولز نہیں کریں گے اور اکاؤنٹیبل نہیں رہیں گے اپنے آپ کو اور اپنے اللہ کو, تو پھر تو وی ڈیزرو ایوری تھنگ دیٹ وی گیٹ. اینڈ آئی تھنک دیٹ مور امپورٹنٹلی دین اس, آئی مین دیٹس probably not more importantly, I think
हमको डरना नहीं चाहिए बोलने से, लोगों को बोलने से आई थिंक बिल्कुल भी डरना नहीं चाहिए। मैं तो अब बोलने लगी हूँ, लोग लाइन से आगे निकल जाते हैं तो फिर मैं तो बहुत आराम से कह देती हूँ आई एम सॉरी बिल्कुल लाइन है, आप बोलना पीछे चले चाहिए। जाएं। बोलना चाहिए, लाइन के लिए अगर बोल सकते हैं तो फिर इन चीजों के लिए भी बोल सकते हैं। हमें लेकिन क्या हो सबाहत जाएगा? इसमें ये ज़रूर ऐड करें कि हिकमत को बरूए कार लाते हुए बोलें, क्योंकि मैं यस भी इसमें हर इंसान चौधरी बनने के यस जो है ना, एग्जैक्टली, उसके हाँ अंदर सही बहुत बात है, टेंडेंसीज हैं कि वो बहुत ज्यादा। चौधरी बन के सबको बताए कि ये सही है, ये गलत है, सही है, गलत है। ये तो है। हिकमत होना ज़रूरी है। हम्म, और लेकिन मुझे ऐसा लगता है जुल्म अगर आप देखते हैं, तो फिर तो अगर बहुत आप किसी को जीने का तरीका सिखाने की बात नहीं कर रहे हैं हम यहाँ पे कि आप लोगों को बताएं तुम्हारी जिंदगी में ये गलत है। जुल्म आप कहीं देखें, नाइंसाफी अगर आप देखें ना, और उसमें फिर आप चौधरी बन जाए, क्योंकि आई मीन जुल्म और ये नाइंसाफी के खिलाफ नॉर्मलाइज आपकी करना जिम्मेदारी है बहुत कि आप ज़रूरी बोलें। है। बिल्कुल, नॉर्मलाइज करना बहुत इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि हमने देख लिया है 2 साल में कि हमारी कौम ऐसी नहीं है कि ज़ुल्म देख के कोक छोड़ सके या ज़ुल्म देख के केएफसी या मैकडॉनल्ड्स छोड़ सके। हमारी कौम करने को तैयार नहीं है क्योंकि वो मुश्किल काम है। तो वो आसान रास्ता हमेशा ढूँढेगी और आई थिंक जब तक लोग बोलना शुरू नहीं करेंगे, जब तक हम लोगों को शर्माना शुरू नहीं करेंगे कि आप मैं तो अपनी खालाओं को और मामू को शर्माना शुरू कर दिया है कि आप कैसे घर में लाने दे रहे हैं, कैसे आने दे रहे हैं, मेरे घर में नहीं आएगा। और मैंने तो बहुत क्लियरली सबको बताया हुआ है, सबको मालूम है। मेरे घर में ईद मिलन होती है, मेरे घर में दावतें होती हैं क्योंकि घर खाली है बेसिकली। तो मैं तो बहुत सख्ती से बोलती हूँ अब, और लोग करते हैं क्योंकि उनको मालूम है कि अगर उनको मेरे घर आना है तो फिर उसके अलावा कोई और चारा नहीं है। लेकिन अगर लोग नहीं अगर बोल आप इस बात को समझ लेना कि माशरा जो है वो भेड़ चाल पे चलता है। अगर 10 मिलियनियर्स बिलियनियर्स खड़े होके ये काम करना शुरू कर दें कर दें, ना, पूरा माशरा ये काम करना शुरू करते हैं। बिल्कुल 10 मिलियनियर बिलियनियर लोग एक तरह की शादियां करते हैं, वो पूरे माशरे में फैल जाती हैं, बिकॉज बिल्कुल एवरीबडी वांट्स टू बी पार्ट ऑफ अ ग्रुप, अ या कम्युनिटी। तो जो चीज लार्जर स्केल पे हो रही होती है, अगर यही चीज माशरे में फैल जाए कि बायकॉट करना कूल है, सारे रेलेवेंट बिल्कुल लोग बायकॉट करते हैं, तो हर बच्चा बच्चा बायकॉट करना शुरू कर देगा। आपका माशरा जो है वो एथोस पे नहीं चलता, वो इस पे चलता है कि मासेस क्या करते ट्रेंड पे चलता है, ट्रेंड पे हैं, ट्रेंड चलता ट्रेंड है। पे चलता है। तो अगर इस 10 लोग खड़े, बहुत रेलेवेंट लोग खड़े होकर अगर ये काम कर लें, तो इट्स वेरी इजी टू कैस्केड इट ऑल द वे डाउन। जब आपके अनवर मकसूद जैसे लोग पेप्सी को एंडोर्स कर रहे हैं तो फिर ये कैसे होने वाला है? सभी कर रहे हैं। It's so sad. You open the television, there is Nestle, there is Everyone's endorsing. PepsiCo, there is Coke, and all sorts of celebrities are endorsing, and some very nice people that I used to really Yeah, look up to, है like. ना? Yeah, totally. Yeah. All right, look, I have to go and take my cat to the vet because his paw is still swollen. And even though he's running around like nothing's wrong with him, I have to Yeah, take I him did see his silhouette right behind you in the when he was window. trying Yeah. to do God knows what. ऐसा लगता है Yeah. जैसे कुछ नहीं हुआ, लेकिन मुझे लेके जाना है और सबसे बड़ा मुश्किल काम तो इसको कैरियर में डालना होगा। तो I have to go because this is going to take me a little while. But it was lovely talking to you guys Yeah. and let's do a meal. मुझे जैतिन जाना है, मुझे खाना खाना है। Yeah, let's Let's do do it. that. Thank you for watching. If you enjoyed our ramblings, please like, subscribe, comment, and share. We're three unlikely friends, Sabahat Qadri, Qurraturan Maqbool, and Wahida Ashraf. This was Kabir. Disclaimer. The views, thoughts, and opinions expressed in this podcast are solely those of the individual participants and do not represent or reflect the views of any organization, institution, employer, or affiliated entity, nor do they endorse any religious, ethnic, political, economic, or social group, belief, or ideology. Nothing discussed in this podcast should be considered professional, legal, medical, or financial advice. While reasonable efforts are made to ensure accuracy, no guarantees are made regarding the completeness or reliability of the information presented.
The creators of this podcast disclaim any and all liability for any actions taken or not taken based on the content of this podcast. By listening to this podcast, you acknowledge and agree to the terms of this disclaimer.